मॉर्निंग. अस्सलाम वालेकुम शोएब. वालेकुम सलाम, गुड मॉर्निंग. हम लाइव आ चुके हैं. अच्छा, मुझे आपकी एनर्जी से शक हुआ था कुछ गड़बड़ हो गई है. फाइन, मैं ज्यादा जल्दी आज आ गया था. नहीं, वैसे ये जो इतना प्यारा सा पीछे हमारा बुक शेल्फ इस वक्त है, इसने वैसे मुझे लग रहा है कि शोएब को आदत डाल दी है किताब पढ़ने की. आप भी कुछ सीखे ना. मैं बस आहिस्ता आहिस्ता सीख रही हूँ, सोबत का असर होने लग रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि किताब पढ़ने का शौक मुझे. किताब तो वैसे भी दोस्त होती है. किताब वाकई दोस्त होती है. अच्छा, ये वैसे एक कॉन्सेप्ट जरूर होता है शोएब कि आपके घर में अगर बच्चे किताब नहीं भी पढ़ते, अगर पेरेंट्स पढ़ रहे हों या आपके सामने शेल्फ पे आप उसको रखें किताब को, तो कहीं ना कहीं आपको रुझान बच्चे का आ जाता है. आप पढ़ेंगे, बच्चे आपको देखकर पढ़ेंगे. आप पढ़ेंगे तो बच्चे आपको देखकर पढ़ेंगे. सही बात है. आप पढ़ें तो बच्ची देख के पढ़ लेगी. अच्छा, नहीं, अक्सर सुबह जब आता हूँ सभी, अगर जल्दी आ जाओ तो मेरी कोशिश होती है कि कुछ ना कुछ किताब में ना देखो, अच्छा किस किताब में क्या है. मैं पूरी किताब जरा भी नहीं पढ़ पाया, बट समटाइम्स आप देख रहे हैं इस किताब में क्या कंटेंट होगा. बट इट्स वेरी राइट, अगर आप पढ़ेंगे तो आसपास का माहौल थोड़ा चेंज होता है. बहुत अच्छी किताबें यहाँ पर हैं, तो किसी दिन कोशिश करूंगा ज्यादा जल्दी आ जाओ. आपके हाथ में. सो दिस इज फाइटिंग फॉर द पैराडाइज. ओके. यस, और ये सवात का जो ऑपरेशन है हम सबको याद होगा, उस ऑपरेशन से मुताल्लिक ये किताब है. ओके. तो देखिए इन्फॉर्मेशन कितनी मिल रही होती है. हमारे बच्चों को हमारी हिस्ट्री के बारे में पता हो, हमारे पाकिस्तान के बारे में पता हो, एंड स्पेशली बाकी किताबें जो हम पढ़ रहे होते हैं तो इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में पता हो. हम कहते हैं ना हमारे बच्चों के पास नॉलेज नहीं है. अब सोशल मीडिया से नॉलेज तो काफी ज्यादा शायद अब आ ही जाता है, लेकिन मसला क्या होता है, ऑथेंटिसिटी की बात होती है कि आपको पता ही नहीं है कि क्रेडिबल इंफॉर्मेशन आपका बच्चा कंज्यूम कर रहा है या नहीं कर रहा. क्योंकि जो चीज आ रही है सोशल मीडिया पे आप पेरेंट्स मानना शुरू हो जाते हैं तो बच्चे तो बड़ी दूर की बात है शोएब. एब्सोल्युटली. अच्छा, आप देखें ना, किसी और शख्स के साथ कोई बात मंसूब करके बात लिखती जाती है, कहती जाती है, वीडियोस बन जाती हैं, लोग इस कॉन्टेंट को कंज्यूम कर रहे होते हैं. अब बाद में पता चलता है जब उस साहब से पूछो ये आपने कहा था, कहते हैं मैं तो क्या ही नहीं. मेरी अम्मी, अब आप देखिए अगर यूट्यूब के कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो हकीकत नहीं बता रहे होते, लेकिन वो चैनल्स हैं, और मेरी अम्मी अक्सर वो चैनल देख के ना तो अक्सर मुझे बता रही होती है वो फलाने जो एक्टर थी ना, तो पता है उसकी तलाक हो गई है. और मैं हैरान हो रही होती हूँ कि वाकई तलाक नहीं हुई भी होती है, पता होता है. अल्लाह जोड़ी सलामत रखे हमेशा. बट इस तरह की जो मिस इन्फॉर्मेशन रेटिंग के चक्कर में है कि सनसनी फैलानी है आप लोगों ने और मिर्च मसाले डाल के चीजें बतानी है, तो वो क्योंकि कंटेंट का जो कंट्रोल होता है ना शोएब, वो नहीं है किसी हद तक. बिल्कुल. सबीन, जिस तरह अक्सर हम ये देखते हैं सोशल मीडिया पे, कोई बात लिखी होती है या कही गई होती है, वीडियो बनाई गई होती है, किसी साहब से मंसूब की गई होती है कि उन्होंने कहा था, दर हकीकत ना उन्होंने वो बात की होती है ना कही होती है, और जब उन तक ये बात पहुंचती है वो खुद कहते हैं मैंने नहीं कहा. हाँ, शोज में आके उसको क्लैरिफाई कर रहे होते हैं. लेकिन अब वैसे एक रुझान मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है, वो ये कि अब आर्टिस्ट ना, जितने सेलिब्रिटीज हैं ना, वो उसका जवाब नहीं दे रहे होते. क्योंकि अक्सर कुछ लोग जो है ना, कुछ मीडिया आउटलेट्स वो चीज क्रिएट करने की कोशिश कर रहे होते हैं सो दैट उनको अटेंशन मिले, उनके पेज को टैग किया जाए. क्योंकि अब वो वाली बात तो रही नहीं है ना कि हमारे पेज पॉजिटिव वे में फेमस हो. अब ये होता है बस कि हम सोशल मीडिया पे हैं तो हम फेमस हो जाएं, ये बड़ी चीज इंपॉर्टेंट होती है. तो मेरा ख्याल है ये अब अच्छा है कि सेलिब्रिटीज बॉदर ही नहीं कर रहे होते. जब बॉदर नहीं करते, टैग नहीं करते, पेज को फेम नहीं मिलता, तो वो इस तरह की जो मिस इन्फॉर्मेशन है ना, वो कम से कम स्प्रेड हो रही होती है, वो इतनी ज्यादा नहीं हो रही होती. लेकिन हाँ, जो यूट्यूब का मामला है ना, वो जरा गल बच जाती है. हाँ, लेकिन सभी इस पे एक और बात भी है. आई थिंक समटाइम्स रिस्पॉन्ड करना जरूरी भी होता है डिपेंडिंग ऑन द टॉपिक. हाँ, उससे अगर आप रिस्पॉन्ड करते हैं तो अच्छी बात होती है, लेकिन उसमें भी फिर वो पेजेस ना दोबारा से उसको कोट करना शुरू करते हैं, फिर एक और उसको रंग भी देने की कोशिश कर रहे हैं. आई मीन इट्स अ वॉर. एक मैं सच्ची बात बताऊं ना कि एक सोशल मीडिया की ना एक वॉर होती है, ये वो चलती रहती है. और एक मीडिया आउटलेट जब एक सेलिब्रिटी के पीछे पड़ गया तो पड़ गया. वो ऐसी खबरें छाप रहे होते हैं कि बिल्कुल आप ना हेडलाइन सिर्फ देखा करें, परेशानी हो जाती है आप जब, क्योंकि आप लिंक पे क्लिक करने पे मजबूर हो जाते हैं. अच्छा, उससे मुतालिक वो बात बीच में होती है. लेकिन हाँ, सभी एक बात अच्छी यूट्यूब ने स्टार्ट की है कि अगर आपके जो कैप्शन है, अगर आपकी जो टैगलाइन है या आपका जो थंबनेल है, उसमें ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन आपने शेयर किया जो कि एक्चुअल कंटेंट में नहीं है, तो यूट्यूब इसको बहुत डिस्करेज कर रहा है. तो ये बड़ी अच्छी बात है कि यूट्यूब के पर्सपेक्टिव से भी कि वो जो बात आप लिख रहे हैं, द टाइटल एंड द डिस्क्रिप्शन, उससे मुतालिक बात वीडियो में होनी भी चाहिए. एनीवेज, ये किसी और में मौजू भी रखेंगे यूट्यूब से जुड़ा. अभी मैं एक ब्रेक की तरफ बढ़ने, ब्रेक से हम वापस आएंगे तो आज के बहुत जबरदस्त मेहमान साथ मौजूद होंगे. कुछ हमें बात सेहत की भी करनी है, कुछ हमें बात जब हम बात करें ना हंसी मजाक की या हंसी मजाक की या कह के बिखेरने की, तो हमारे ज़हन में कुछ कॉमेडियंस आते हैं. तो आज हम आपकी मुलाकात एक बहुत जबरदस्त कॉमेडियन से कराएंगे. नाम नहीं बता रहा मैं आपको, कुछ देर आप जुड़े रहिए हमारे साथ. थोड़ी देर में हम आपसे उनकी मुलाकात कराएंगे. रहिए हमारे साथ. शो है बड़ा खास, दिस इज राइजिंग पाकिस्तान.
الزام، بہتان، فیک نیوز اور پروپیگنڈا، آخر کب تک؟ سانچ کو آنچ نہیں تو جھگڑا کیسا؟ سچ نہیں رہے گا خاموش، یہ بولے گا زور سے، شور سے، حقائق کی ضرب سے توڑیں گے جھوٹ کا طلسم۔ چھوٹا سا وعدہ چاہتا ہوں تم سے کہ تم میرا ساتھ نہیں چھوڑو گے۔ میں نے محبت تمہارے ساتھ نبھانے کے لیے کی ہے، ساتھ چھوڑنے کے لیے نہیں۔ میں معافی چاہتا ہوں۔ سوری از ناٹ ایکسیپٹیبل۔ شجاع کے پیسے کھانے نا بیٹا، دنیا چھوڑ۔ اچھا خاصا کما تو رہا ہوں۔ کیا بتاؤ گے کہ میں چوریاں کرتا ہوں؟ ہماری روایات کے مطابق لڑکیوں کی پسند اور ناپسند کی کوئی اہمیت نہیں۔ ہم نا نکاح کر لیتے ہیں۔ ماں میری زندگی برباد ہونے جا رہی ہے اور آپ لوگ بیٹے شاید بھی نہیں۔ زلیخا میں تیرا سب کچھ چھین لوں گی۔ علی سے یہ کیا کیا ہے تم نے؟ ماں کو جیتے جی مار دیا۔ قسمت میں نہ ہو کسی کے بھی Edge high, but all the way for 6. Rodman Powell, he's got great hands, he's a big man. Didn't turn back enough. Umpire thinks yes. 6 wickets to Shaheen Shah Afridi, his best in Test match cricket. منتشر نہ ہو اجنبی، نہ وصال رت کے کرم جتا، جو تیری تلاش میں گم ہوئے، کبھی ان دنوں کا حساب کر۔ میرے صبر پر کوئی اجر کیا، میری دوپہر پر یہ ابر کیوں؟ میرے صبر پر کوئی اجر کیا، میری دوپہر پہ یہ ابر کیوں؟ مجھے اوڑھنے دے اذیتیں، میری عادتیں نہ خراب کر۔ ہم ایسے خاک نشیں کیا لبھا سکیں گے اسے، وہ اپنا عکس بھی میزان زر میں تولتا ہے، اسی سے مانگ لو خیرات اپنے خوابوں کی، وہ جاگتی ہوئی آنکھوں میں نیند گھولتا ہے۔ سنا ہے زلزلے آتے ہیں عرش پر محسن، کہ بے گناہ لہو جب سنا پہ بولتا ہے۔ لہروں کی طرح تجھ کو بکھرنے نہیں دیں گے، مر جائیں گے لیکن تجھ مرنے نہیں دیں گے، مر جائیں گے لیکن تجھ مرنے نہیں دیں گے۔
ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید اور بات کرتے ہیں صحت سے جڑے ایک بڑے اہم موضوع کی, ہیپیٹائٹس. اور اب ہم بات کریں گے ہیپیٹائٹس فری پاکستان کی, کہ کیسے ایک ٹارگٹ سیٹ کیا جائے کہ 2030 تک پاکستان کو ہیپیٹائٹس فری کیا جائے. تو آج ہمیں بات کرنی ہے ہیپیٹائٹس, اس کی ٹائپس کی بھی, اس کی انیشل جو سمٹمز ہیں اس سے متعلق بھی, کیسے پھیلتا ہے, روک تھام کے لیے کیا ہو رہا ہے, ڈائگنوسس کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, چونکہ ظاہر ہے جب تک ڈائگنوسس نہیں ہوگا تب علاج ہم کر نہیں پائیں گے. علاج نہیں کریں گے تو وہ مرض پھیلتا جائے گا نہ صرف اس شخص میں بلکہ آپ کمیونٹی میں بھی. اسپیشلی سمٹمس کتنے امپورٹنٹ ہیں کہ ان پہ آپ نظر رکھیں کہ ہمیں سمٹمس آ رہے ہیں. دین اگین ہمارے ہاں نا جو ایئرلی اسکریننگ ہوتی ہے اس کا بھی کوئی ایسا رجحان نہیں ہے. کچھ ہوتا ہے کہ اچھا ٹیسٹ بھی مہنگے ہیں یا بہت ساری, بیکاز اوبیسلی کنڈیشنس آ جاتی ہیں, بہت ساری سچویشنس آ جاتی ہیں. سو آج اس حوالے سے بات کریے کہ کس طرح سے ہم پاکستان کو ہیپیٹائٹس فری پاکستان بنا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے پبلک ہیلتھ ایکسپرٹ ہے ڈاکٹر سبیحہ خان صاحبہ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو, میں بالکل ٹھیک ہوں. تھینک یو فار ہیونگ می آن دس شو. بہت شکریہ آپ کے آنے کا. ہیپیٹائٹس, پہلے ہم اس کی ذرا ٹائپس پر آتے ہیں. کتنی ٹائپس کا ہیپیٹائٹس ہے جس کے بارے میں بہت کنسرن ہے پاکستان کے پرسپیکٹو سے؟ جی, ہیپیٹائٹس بیسیکلی انفلیمیشن آف لیور ہے, اور اس کی جو ٹائپس ہیں, ہیپیٹائٹس اے ہوتا ہے جس کو پیلا یرکان کہا جاتا ہے, جو کہ مائلڈ ہوتا ہے اور اس میں آپ کو ویزیبلی سمٹمز ہوتے ہیں. آپ کی اسکن کا کلر یلو ہو جاتا ہے, اس میں بلیروبن کی آپ کی شرح انکریز ہو جاتی ہے بلڈ کے اندر, تو آپ کو ویزیبل اس کے سمٹمز ہوتے ہیں, اور وہ ایکیوٹ فیز میں ہوتا ہے. ارلی ڈائگنوسس میں وہ ٹریٹ بھی ہو جاتا ہے, وچ از ناٹ لائک کرونک فیز میں نہیں جاتا ہے اور بہت زیادہ نقصان دہ نہیں ہوتا ہے. اس کو ہیپیٹائٹس اے کہا جاتا ہے. بی اور سی جو ہیں وہ زیادہ وائرل انفیکشنز ہوتے ہیں. بی ہی عموماً کالا یرکان جس کو کہا جاتا ہے وہ سی میں کنورٹ ہو جاتا ہے. ایونچولی دین دے لیڈ ٹو لیور سرہوسس اینڈ لیور کینسر. اس کے علاوہ ڈی اور ای بھی ہوتے ہیں جو کہ ٹریولنگ میں, اور وہ بھی مائلڈ ہیپیٹائٹس ہوتے ہیں. جو بی اور سی ہے اس سے ہمیں پریونشن کی ضرورت ہے کیونکہ وہ کرونک فیز میں لیڈ کر جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب, اس وقت پاکستان کی کیا سچویشن ہے ہیپیٹائٹس بی اینڈ سی کے پرسپیکٹو سے؟ ہیپیٹائٹس از بگیسٹ برڈن آف ڈیزیز کرنٹلی ان پاکستان, اور موسٹلی 80 لاکھ لوگ اس ٹائم پہ پازیٹیو ہیں پاکستان میں. تو اس کی جتنی جلدی اسکریننگ ہوگی, ڈائگنوزز ہوگا, اتنی جلدی ہی اس کی ٹریٹمنٹ تھراپی. وہ نمبر ہے جو آپ بتا رہی ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہے, بیکاز وہ لوگ اسکریننگ کے لیے چلے گئے ہیں کسی نہ کسی طرح سے, اور وہ رجسٹر کافی سارے لوگ ہوں گے جنہوں نے اسکریننگ بھی نہیں کروائی ہوگی. بالکل ایسا ہی ہے. پاکستان میں چونکہ ایئرلی اسکریننگ کا جیسے آپ نے کہا کوئی رجحان نہیں ہے. ہم باقی ہر جگہ پہ ایکسپینس کر لیں گے لیکن اپنی ہیلتھ کمپرومائزڈ رکھتے ہیں. ہم اس پہ جاتے ہی نہیں ہیں ڈاکٹر کے پاس کہ ہم اپنی ایئرلی یا منتھلی 6 منتھلی اسکریننگ کروائیں. تو اس وجہ سے اٹ از اے سائلنٹ کلر. ہیپیٹائٹس از نون ایز اے سائلنٹ کلر. یہ ڈائگنوز ہی نہیں ہوتا اور مریض کو بھی پتہ نہیں چلتا اور بیماری بڑھتی چلی جاتی ہے. ڈائگنوز کیوں نہیں ہوتا؟ کیا اس کی انیشل سمٹمز ہوتے نہیں ہیں یا ایسے سمٹمز ہوتے ہیں جو ہم اگنور کر دیتے ہیں؟ کچھ پیشنٹس میں سمٹمز آتے ہی نہیں ہیں, اور اگر آ بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ دوسرے ڈیزیزز سے اس کو مکس کر دیا جاتا ہے. جیسے کہ اس کے جو عمومی سمٹمز ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ کو وامٹنگ فیل ہونا, پیٹ میں درد ہونا, بھوک نہ لگنا, ہیوینس ہونا. تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی گیسٹرک انفیکشن ہے جس کی وجہ سے وہ مطلب سمجھتے ہی نہیں ہے کہ ہمیں ہیپیٹائٹس کی بھی اسکریننگ کی ضرورت ہے. اوکے, جس طرح ہم بات کرتے ہیں پولیو فری پاکستان, اب چونکہ بات ہو رہی ہے ہیپیٹائٹس فری پاکستان, تو کیا واقعی یہ ممکن ہوتا ہے کہ ہم ایسا ایک پلان لے کر چلیں کہ ہم بالکل اس کو پاک کر لیں اور ہیپیٹائٹس فری سوسائٹی ہو جائے؟ Is it possible? Yes, it is possible. اس کے لیے ہماری حکومت بھی کام کر رہی ہے, اور ہیپیٹائٹس فری پاکستان بائی 2030 کا ایک سلوگن ہے جو کہ سارے ہیلتھ کیئر پروفیشنلز لے کے چل رہے ہیں. اینڈ اس میں میس اویئرنیس, فری ہیپیٹائٹس اسکریننگ اور فری اس کا علاج, ادویات آپ کو فری ملیں گے. سو دس از ایکچولی دا گورنمنٹس پلان کہ ہم اس کو لے کے چلیں, اور اسی کی تقریباً اس کے اوپر کام بھی شروع ہو چکا ہے, اور اس سے یقیناً ہم ہیپیٹائٹس کو کنٹرول بھی کر لیں گے, ہیپیٹائٹس فری پاکستان. اچھا, یہ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ کہ آپ نے ایشو کو آئیڈینٹیفائی کرنا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ ایکسیپٹ کر لیں یہ چیز ہے, اینڈ دین اس کے لحاظ سے پالیسی اینڈ پلاننگ
جو ہے وہ کی جا رہی ہے. سو ابھی کیا کیا کام ہو رہا ہے, تھوڑا سا یہ بتائیے گا, کیا کیا انیشیٹیوز لیے جا چکے ہیں, فیوچر میں کیا پلانس رکھے ہیں؟ بالکل ڈفرینٹ اس میں پبلک سیکٹر ہاسپٹلس اینڈ پرائیویٹ سیکٹر ہاسپٹلس دونوں کام کر رہے ہیں, جس میں اویئرنیس دی جا رہی ہے. تو گاؤں دیہاتوں میں اور جہاں پہ لیک آف اویئرنیس ہے وہاں پہ اویئرنیس از دا بیسک فرسٹ تھنگ جو آپ کسی کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں بیماری کے بارے میں. اس کے بعد کٹس اویلیبل ہوں جو آپ کی ڈیوائسز ہوتی ہیں جس سے آپ ڈائگنوزس کر لیں, اسکریننگ ہو جائے لوگوں کی کہ آئدر دے آر پازیٹیو اور نیگیٹو, ہیپیٹائٹس ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد پھر آپ ان کو پی سی آر کرتے ہیں, کنفرم ٹیسٹ کرتے ہیں اور پھر ان کا ٹریٹمنٹ پلان شروع ہو جاتا ہے. اچھا, کچھ جگہوں پہ یہ کیمپس لگ بھی چکے ہیں, کہیں پہ کچھ ایسے ادارے ہیں, کارپوریٹ آفیسز ہیں جہاں پہ ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا کہ یہ ہیپیٹائٹس فری ادارے ہیں. بالکل ٹھیک. تو اس کے اوپر کام ہو رہا ہے بہت زیادہ. ڈائگنوسٹک کی جو بات آپ نے کی, میں سے اس کے علاوہ جاننا ہے آپ سے یہ بھی چاہ رہا تھا کہ پھیلتا کیسے کیسے ہے اویئرنیس کے پرسپیکٹو سے, تاکہ لوگوں کو معلوم کہ اچھا اس طریقے سے یہ پھیلتا ہے, یہ ولنریبل زیادہ لوگ ہو سکتے ہیں. بالکل. اس کی جو سب سے زیادہ جو لوگوں کا لیٹسٹ کوئی نہ کوئی ہاسپٹل میں علاج ہوا ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے ملک میں جو آپ سرجیکل انسٹرومنٹس یوز کرتے ہیں اس کی اسٹرلائزیشن اتنی زیادہ نہیں کی جاتی. تو جن لوگ ہاسپٹل سے کوئی علاج کرا کر آئے ہوتے ہیں ان میں ہیپیٹائٹس زیادہ تر پازیٹیو دیکھا گیا ہے. اس کے علاوہ باربر شاپس ہیں آپ کی, مس یوز آف سرنجز ہیں, ڈرگ ابیوز ہے, اس طرح کی چیزوں سے ہیپیٹائٹس پھیلتا ہے. تو یہ ایسا ہوتا ہے کہ جو ایک گلاس میں پانی پیا ہے اور اگر اس شخص کو ہیپیٹائٹس بی یا سی ہے اور آپ بھی اس گلاس سے پانی پی لیں, بیکاز گھر کے اندر کامن یہی چیزیں, ٹاول یوز کر لینا, ٹاول یوز کر لیا. نہیں, اس طرح سے نہیں ہے. ایک تو بلڈ کانٹیکٹ سے ہوتا ہے, سیکسولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہے یہ, اس سے ہو سکتا ہے. یا اگر آپ نے کسی کا ریزر یوز کر لیا اور اس کا کوئی بلڈ لگا اس کے اوپر اور آپ نے وہ یوز کر لیا ہے, نہیں, جھوٹے وغیرہ سے نہیں ہوتا. صرف بلڈ کانٹیکٹ. جی, آپ کا بلڈ کانٹیکٹ ہے, سیکسول ٹرانسمیشن ہے, سلائیوا سے بھی کچھ حد تک ہو سکتا ہے. تو آپ تو جو کہتے ہیں کہ ٹھیلے سے کھانا یہ ایک بڑا سورس ہو سکتا ہے ہیپیٹائٹس کے, وہ ہیپیٹائٹس اے کے لیے ہوتا ہے کیونکہ کنٹامینیٹڈ فوڈ ہوتا ہے, کنٹامینیٹڈ واٹر ہوتا ہے, اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اس کی جو اسکریننگ کی ہم بات کرتے ہیں, ہم خود سے اسکریننگ کر سکتے ہیں؟ از اٹ دیٹ ایزی جو آپ نے کہا کٹس ہوں اور بس اسکریننگ کر لیں, بعد میں پی سی آر کر کے کنفرم کریں؟ بالکل. سیلف ٹیسٹنگ کا رجحان پاکستان میں تھوڑا ہے, لیکن کرنٹلی سیلف ٹیسٹ مارکیٹ میں اویلیبل ہے ہیپیٹائٹس سی کا, جو کہ عام فارمیسیز کے اوپر نارملی اویلیبل ہے. آپ وہ ٹیسٹ خریدیں اور گھر میں اپنے آپ کو اسکرین کر سکتے ہیں آپ. اگر اس میں آپ کا پازیٹیو آ جاتا ہے تو پھر آپ پی سی آر کروائیے, کنفرمیٹری ٹیسٹ کروائیے اور اپنا ڈاکٹر کو وزٹ کریں اور علاج شروع کروائیں. اٹ از اے ٹریٹیبل ڈیزیز. 100% ٹریٹیبل ہے. جی ہاں, ٹریٹیبل ہے if diagnosed early. If diagnosed early. Yes. ارلی کتنا ٹائم بعد کہ وہ جیسے کہ آپ کا ہیپیٹائٹس سی بڑھ نہ گیا ہو, لیور سرہوسس کی طرف نہ چلا گیا ہو, اگر لیور ڈیمیج شروع ہو گیا ہے تو پھر لیور ٹرانسپلانٹ از دا آپشن. ورنہ اگر وہ لیور سرہوسس اینڈ لیور کینسر کی طرف چلا جائے تو پھر مشکل ہوتا ہے. یعنی اگر آپ نے ہیپیٹائٹس کو صحیح طرح سے ڈائگنوز نہیں کیا اور ٹریٹمنٹ پلان کی طرف نہیں گئے تو کینسر ہو سکتا ہے. بالکل. اچھا, لیور کینسر ہیپیٹائٹس سی میں ہم نے دیکھا بھی ہے کہ ود ایج, اگر ینگ ایج میں کسی کو اسٹارٹ ہوا اور نہیں کنٹرول, لوگ اکثر اگنور کر دیتے ہیں, سو 60 کراس جب کرنا شروع کر دیتے ہیں تو لیور کینسر ان کو ڈائگنوز ہوتا ہے. اور پھر ہسٹری اگر کیونکہ لیتے ہیں تو وہ ہیپیٹائٹس سی ہی ہسٹری نہیں. پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے کہ ڈیزیز کیسے ملٹیپلائی ہوتی ہے آپ کی باڈی میں, کیسے بڑھتی ہے. آپ کے لائف اسٹائل کے اوپر میٹر کرتا ہے, آپ کا سیڈنٹری لائف اسٹائل ہے, آپ اسموکر ہیں, آپ کی کھانے کی کیا پیٹرن ہے, آپ کی ڈائٹ کیسی ہے, تو پھر ڈیفینیٹلی اٹ میٹرز کہ ڈیزیز کتنی جلدی ملٹیپلائی ہو جائے گی. اوکے, علاج میں کیا ہوتا ہے؟ اس اورل میڈیکیشن ہے, کوئی کورس ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے؟ اورل میڈیکیشن بھی اب پاکستان میں اویلیبل ہے, اینٹی وائرل تھراپیز دی جاتی ہیں, انٹرفیرونس کے انجیکشنز بھی لگتے ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے. ویسے اب بیسیکلی اورل میڈیکیشن دیتے ہیں انیشیلی ٹریٹمنٹ کے لیے, اور ڈپینڈس کہ اگر زیادہ بڑھ گیا ہے مرض تو پھر انجیکشنز. اور پھر جتنا ڈیوریشن ہوتی ہے کورس کی وہ ڈپینڈ کرتی ہے پرسن کی کنڈیشن پہ. جی, کنڈیشن پہ بھی, ڈیزیز میڈیکیشن رسپانس کیسا ہے پیشنٹ کے اندر. یوزلی 8 to 12 ویک کی تھراپی ہوتی ہے, اینڈ دین ایونچولی آپ کے ٹیسٹ ہوتے رہتے ہیں, ڈاکٹر آبزرو کرتا رہتا ہے کہ کیا اس کے حساب سے ظاہر آپ کو پلان دیا جا رہا ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ, فیمیلز میں زیادہ یہ ہے نمبر یا پھر میلز میں زیادہ ہے؟ میلز میں زیادہ ہے اس کی امراض, لیکن یہ کہ اگر فیمیلز میں بھی ہے, اور اس میں ایک ایشو یہ بھی ہے کہ مدر ٹو چائلڈ بھی ٹرانسفر ہو جاتا ہے ڈیورنگ دی لیبر. سو یہ بھی ایک ایشو ہے کہ فیمیلز میں بھی ہے اور اس کی وجہ سے بچوں میں بھی ٹرانسفر ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس میں یہ چیز بھی بتائیے گا کہ بچاؤ کی جب پرسپیکٹو سے ہم بات کرتے ہیں, ویکسین بھی تو اویلیبل ہوتی ہے, ویکسین بھی لوگ لگواتے ہیں؟ بالکل ویکسین اویلیبل ہے, لیکن اگر ڈیزیز ہو گئی ہے تو پھر
तो फिर तो कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन अगर आप पहले जी ये कितना इम्पोर्टेंट है कि ये वैक्सीन EPI प्रोग्राम्स में शामिल अगर हुआ, आई एम नॉट श्योर कि इज इट बिल्कुल है। जो ये यंग बच्चे हैं जो कि एक एज के ऊपर लगती है, बच्चों में भी यूजुअली अब तो लगती है वैक्सीन। व्हेन आई वाज इन कराची तो प्रॉपर एक प्रोग्राम था जो गवर्नमेंट लेवल पे हुआ था और बच्चों को इससे बचाव की वैक्सीन लगवाई थी, हमने खुद लगवाई बच्चों को। बिल्कुल। आई थिंक वो 2 डोजेस थी, पहले एक डोज लगती है, फिर कुछ वीक्स के बाद दूसरी डोज लगती है। पर मुझे अब लगता है कि दोबारा से उसका रुझान शायद मुझे नजर नहीं आया। रुझान है और जो आप जहाँ पे आपके बच्चे की वैक्सीनेशन हो रही होती है वहाँ से रूटीन कॉल्स भी आपको आती हैं वैक्सीनेशन सेंटर से, जो आपको फॉलो अप के लिए बुलाते हैं। मैस स्क्रीनिंग प्रोग्राम्स, मैक्स वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स भी हैं जो कि हो रहे होते हैं फॉर द हेपेटाइटिस एज वेल। दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, एक मैस वैक्सीनेशन प्रोग्राम ताकि आप ऑलरेडी वैक्सीनेटेड हैं तो बचाव है, और प्लस अगर खुदा ना खास्ता हो गया तो फिर आपकी स्क्रीनिंग, डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट। वैक्सीन अगर लगी हुई तो आप कंप्लीटली सेफ होते हैं? नहीं, नो, इट्स नॉट लाइक दैट, ऑलवेज नो। ओके। अगर आपका कोई आपको कोई ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो गई है जिसमें हेपेटाइटिस है तो फिर तो आपको हेपेटाइटिस हो जाएगा। डॉक्टर साहब, क्योंकि वैसे भी तो आप बता रही हैं हेपेटाइटिस फैलता भी ऐसे, तो वैक्सीन का फायदा उस तरह से नहीं है? वैक्सीन का है, लेकिन अगेन देखें एक टाइम तक होता है, एक्टिव इम्यूनिटी आपकी होती है, लेकिन अगर आपको लग ही खून गलत गया है जो कि जिसमें हेपेटाइटिस है तो फिर डेफिनेटली वो आपके बॉडी में वायरस फैलेगा। अच्छा। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। हेपेटाइटिस की बात हो रही है और ज़्यादा बड़ा इंपॉर्टेंट है जब हम सेहत की बात करते हैं, चूँकि ऑलरेडी हम ये बात कर रहे थे कि हमारे जो अस्पताल हैं, हमारा जो हेल्थ सिस्टम है, बहुत दबाव है। तो अगर हमने उस दबाव को कम करना है तो फिर हमें बिलखुसूस इन अमराज पर काम करने की जरूरत है जो कि हम देख रहे हैं कि सोसाइटी में फैल रहे होते हैं। और सबसे पहले अपनी सेहत, आपकी सेहत और आपके बच्चों की सेहत, ये कितनी इंपॉर्टेंट है। आपको अगर ये बीमारी है, आपकी गफलत की वजह से किसी दूसरे को भी हो सकती है और इसी तरह से बीमारी फैलती भी है। लेकिन ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि अब इस पे बात हो रही है, पॉलिसीज बनी है, इम्प्लीमेंटेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं और 2030 तक इंशाल्लाह जो कि टारगेट सेट किया गया है कि हेपेटाइटिस फ्री पाकिस्तान होगा। वी रियली विश कि 2030 तक हम पाकिस्तान को हेपेटाइटिस फ्री बना। और सभी ने देखा कि कितना इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट और प्राइवेट इदारे मिलकर काम करें, क्योंकि सबका पाकिस्तान है, सब मिलकर इस पर सिनर्जी चाहिए। सिनर्जी चाहिए, वो नजर भी हमें आ रही है कि तमाम, वो चाहे डायग्नोस्टिक से जुड़े लोग हैं, वो चाहे फार्मा से जुड़े लोग हैं, वो चाहे डॉक्टर्स हैं, हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, पब्लिक सेक्टर में काम करें, वो सब मिलकर काम करें कि नहीं, वी नीड दिस थिंग कि हेपेटाइटिस फ्री पाकिस्तान हो। इसी के साथ हम एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक से वापस आते रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। कर रहे होते थे, बड़ा प्राउडली शेयर कर रहे होते, तो वाकई ये भी जो एक थोड़ा सा हमारे दिमाग में ये जो स्टेटस कॉन्शियस हम हो गए ना, इसने बड़े मसाइल क्रिएट कर दिए। अंडा जो है, बच्चे जो अंडा खाते हैं, आयरन डेफिशिएंसी हो ही नहीं सकती। आप यकीन करें, आप स्कूल के बच्चे हैं, मेमोरी इतनी शॉर्ट होती है, बच्चे जल्दी पढ़ते नहीं है, जल्दी लेसन लर्न नहीं करते। उसमें 2 रीजन आ जाती हैं। सबसे पहले तो नींद पूरी नहीं होती। आजकल ट्रेंड है, माओ ने 1-1 बजे बच्चों को सुलाना है, सुबह स्कूल भेजना है, स्कूल से आते ही सुला देना है। दिन में बच्चे सोते हैं, रात को जागते हैं, इसकी वजह से बच्चे ज़हीन नहीं है। आजकल बहुत सारे बच्चे आपने देखा, उनको लर्निंग प्रॉब्लम आ रही होती है, उनको राइटिंग प्रॉब्लम आ रही होती है, स्लीपिंग पैटर्न था। सेकंड, बच्चे आयरन डेफिशिएंट है। आप फूड देखें, बच्चे सिर्फ प्रोसेस खा रहे होते हैं, बेसिक जो आयरन है वो लेते ही नहीं है। एग बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बहुत सारे बच्चों में देखा है कि वो अंडा नहीं खाते, वो कहते हैं कि स्मेल आती है। जो बच्चे एग खाते हैं और मोस्टली सोशो इकोनॉमिक स्टेटस जिनका पुअर होता है, मैं तो बहुत सारी माओं को ये काउंसिल करने की कोशिश करती हूँ कि अगर आप लोग अफोर्ड नहीं करते, बहुत सारे पेशेंट्स आते कहते कि भाई हम अंडा अफोर्ड नहीं करते, मैं उनको ये कहती हूँ आप अपने बच्चों को तो 10-10 रुपए देते हैं ना, आप अपने बच्चों की पॉकेट मनी इकट्ठे करके उनको अंडा प्याज का सालन बना दें, उसके साथ रोटी दे दें। कम से कम आपके बच्चों में जो है वो आयरन डेफिशिएंसी नहीं आनी चाहिए। आयरन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रे हेयर के लिए भी जो लोग आयरन डेफिशिएंट होते हैं उनको जो है वो ग्रे हेयर बहुत जल्दी आना शुरू हो जाते हैं। वही वाली बात है ना जो हम इग्नोर कर रहे होते बच्चों की। जैसे आपने सिर्फ नोट किया होगा आपके बच्चों के पर्सपेक्टिव से भी कि हमारा ध्यान बाज़ोकत नहीं रह रहा होता कि हम उनकी पूरे दिन की जो न्यूट्रिशन वैल्यूज है क्या हम उनको पूरी तरह करें या नहीं करें, बिकॉज रुझान नहीं है। पेरेंट्स का भी ध्यान है, पेरेंट्स की अपने इतनी न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी। प्लस हम ये भी देखते हैं सबीन के बच्चे बिस्किट्स खा रहे हैं, कैंडीज ले रहे हैं, डोनट्स खा रहे हैं, उसी पे उनका पूरा दिन गुजर रहा है।
हेल्दी मील तो उनका है ही नहीं। ओवरवेट बच्चे बहुत ज्यादा हैं। आप देखिएगा, आप ये बड़े बड़े स्कूल्स के बाहर जाएं तो बच्चे इतने लड्डू पेड़े से होते हैं और वो इतने देखने में आपको देखेंगे बल्कि नजर आ रहे होते हैं, लेकिन न्यूट्रिशनली इतने डेफिशिएंट है। अभी सर्दियां हैं ना, आप देखिएगा इतनी ज्यादा रेशो खराब हो जाती है बच्चों की अटेंडेंस की, इस वजह से बच्चे बीमार हैं। खांसी इतनी जल्दी है, इम्यूनिटी नहीं है, सबसे बड़ी चीज कुव्वते मुदाफियत नहीं है। तो ये बच्चे तो और जल्दी बूढ़े हो जाएंगे। हाँ, ये मैं यकीन करें, आपके जो जनरेशन है ना इससे पिछली, उन जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं उनके टेस्ट कदरे बेहतर होते हैं न्यू जनरेशन के। अच्छा। जो आजकल के मैं तो बर्गर बच्चे कहती हूँ, ये 17, 18, 20s वाले, इनके टेस्ट करवाएं और 50s वालों के करवाएं तो दे आर बेटर। उनके टेस्ट उनकी निस्बत अच्छी होते हैं क्योंकि डाइट और लाइफस्टाइल अच्छा था, अच्छी बनी हुई है, उन्होंने बचपन से अच्छी खुराक ली है, तो उनकी उस तरह की डेफिशिएंसीज नहीं है। बिल्कुल ऐसे क्या बाहर का खाना ये हमें बूढ़ा करता है? बहुत ज्यादा, क्योंकि प्रोसेस्ड फूड, मैं अगेन कहती हूँ, इसमें बहुत सारे हमारे सामने चप्पल कबाब बन रहे थे, ताजा है वो तो। नहीं, चप्पल कबाब अच्छा ऑप्शन है, यू कैन ईट। अगर चप्पल कबाब है, मीट है, बीफ है, उसको तो हम बहुत ज्यादा प्रेफर करते हैं। जिस तेल में वो बन रहा है ना सबीन, मेरे ख्याल चप्पल कबाब में तेल कम होता है, वो हम ऐसे तवे पे कुक कर लेते हैं, तो ऐसा भी नहीं है। आप चप्पल कबाब की फैन तो नहीं है? हाँ, मुझे बहुत पसंद है, मैं बीफ लवर। मुझे नजर भी आ रहा है, उसको डिफेंड करिए, हालांकि सबसे ज्यादा ऑयल उसमें होता है। अच्छा, नहीं, हमारे यहाँ जो चप्पल कबाब बनाए जाते हैं हम उसको तवे पे ही बना लेते हैं, उसमें बहुत ज्यादा ऑयल जो है हम नहीं डालते। डीप फ्राई नहीं होती, बट माय क्वेश्चन वाज कि जो बाहर चप्पल कबाब फ्राई हो रहे होते हैं वो जितना काला स्या तेल होता है, क्योंकि वो बार बार उसको ओवर हीट किया जा रहा होता है और उसमें बहुत ज्यादा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होती है, ऑक्सीडेशन होती है। वो तेल खाने से बॉडी में सबसे ज्यादा इन्फ्लेमेशन होती है। वो लोग आपने देखा आजकल हर दूसरे बंदे को जोड़ों में दर्द है, टांगों में दर्द है, ट्राइग्लिसराइड्स इतने ज्यादा बॉडी में बढ़ गए हैं, कोलेस्ट्रॉल ज्यादा हो गया, उसकी वजह से मैंने वही बताया कि रस्ट लगता है, बॉडी में इन्फ्लेमेशन होती है और जिसमें दर्दें जो सबसे ज्यादा होती हैं वो उन तेल की वजह से। अच्छा, कोई ऐसी ड्रिंक्स भी होती हैं जिससे आप एजिंग के प्रोसेस को रिवर्स कर सकते हैं? वो कौन सी होंगी? प्रोबायोटिक्स ड्रिंक्स हो सकती हैं। अल्लाह मियां ने जो हमारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल बनाए हैं, आप स्पिनच, पालक और कैरेट, इसकी ड्रिंक बना के लेना शुरू कर दें, एंटी एजिंग है। इसके साथ साथ फ्लेक्सीड, चिया सीड्स महंगे हैं। अगर हम कॉमन तुख मलंगा की बात करते हैं, वो 150 का पैकेट मिल जाता है, एक पर्सन आराम से 1 मंथ कंज्यूम कर सकता है। अगर हम उसको कंज्यूम करते हैं डेली, उसमें बहुत सारा ओमेगा 3 मौजूद है, आपकी गट हेल्दी होगी, उससे जो है वो बहुत ज्यादा एजिंग के प्रोसेस को स्टॉप किया जा सकता है। झुर्रियां कैसे खत्म करें? झुर्रियां जो हैं उसके लिए अगेन मैं वही बात करती हूँ, आपने डाइट लेनी है एंटीऑक्सीडेंट रिच, विटामिन सी रिच फूड्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आजकल जैसे विंटर्स है, अल्लाह ताला ने हमारे लिए इतने अच्छे ऑप्शन रखे हुए हैं। ऑरेंजेस है, नेमत है अल्लाह ताला की, आप अपने बच्चों को आदत बनाएं, खुद खाएं डेली, इससे इम्यूनिटी बहुत ज्यादा बढ़ती है। इसके साथ साथ विटामिन ई और सी, इसके साथ साथ हमारी जो जितने भी बेरीज ग्रुप हैं, जैसे स्ट्रॉबेरीज हैं, ब्लू बेरीज हैं, बहुत बड़ी नेमत है ये अल्लाह ताला की। इससे जो है वो झुर्रियां बहुत ज्यादा कम होना शुरू हो जाती हैं अगर आप इसको अपनी डाइट में शामिल करते हैं। सारे के सारे सिट्रस फ्रूट्स खाने की कोशिश करें, कैरेट्स खाने की कोशिश करें। उसके बाद जो विटामिन ई है, जितने भी हमारे नट्स हैं इसमें विटामिन ई मौजूद है, बीफ में विटामिन ई मौजूद है, चिकन में, फिश आजकल कंज्यूम करने की कोशिश करें। ओमेगा 3 का बहुत रिच सोर्स है जिससे जो है वो रिंकल्स कम हो जाते हैं और साथ साथ आपकी बॉडी में कोलेजन की प्रोडक्शन ज्यादा हो जाती है प्रोटीन खाने की वजह से। छोड़ना सिर्फ और सिर्फ प्रोसेस्ड फूड है, दैट्स इट। प्रोसेस्ड फूड को कम करने की कोशिश करें, अपना स्लीपिंग पैटर्न अच्छा करने की कोशिश करें कि उसको बेहतर बनाएं। इसके साथ स्ट्रेस कम करने के लिए क्या करें? हाँ, कितने घंटे सोना चाहिए? एटलीस्ट आपने जो है वो 7 to 8 आवर्स आपने लाजमी एज की मैं बात नहीं करूंगी, सबसे पहले कोई मेरी उम्र पूछेगा इसलिए एज वाली बात नहीं करेंगे। आप तो छोटी हैं। हाँ, अभी बिल्कुल वो 17 क्या आप 18? बिल्कुल ऐसे ही अभी बिल्कुल ऐसे ही। वो प्लस माइनस पे हम नहीं जाते। फीमेल्स की मैं कहती हूँ एज रुक जाती है 25 पे आके, बस उसके बाद हमने आगे जाना। 25 तक पहुंचती है। 25 का कौन होता है? उसके बाद ऐसा भी होता है आपके पास कोई पेशेंट आए और जिस तरह एज वाले बात हम कर रहे हैं, क्योंकि आपने उसका जो डाइट प्लान बनाना है उसकी एज के हिसाब से बनाना है, तो एज ही नहीं बताती नहीं है। फीमेल्स में आप यकीन करें इतना फोबिया है, इतनी माशाल्लाह से खवातीन आती हैं जो मतलब बुजुर्ग होती हैं, अगर उनसे पूछ लें आपकी एज क्या है तो कहती हैं 30 साल। तो 7 पोते होते हैं, 7 उनको कह दें नहीं थोड़ी सी आप सही बता दें कि हमने आपकी जो कैलोरीज कैलकुलेट करनी है या आपको उसके हिसाब से देना है,
बस कहती हैं तीब याद है बनती होएगी नहीं, वो इससे पता है ऊपर जाती वो ना। उसमें एक ये फैक्टर भी है, बड़ी मासूम सी जनरेशन हम कहते ये हैं भी ना आखिरी mostly- मासूम mostly- जनरेशन वो है क्योंकि उनको ऑनेस्टली age उन नहीं लोगों को पता अपनी होती। एज नहीं पता होती। लेकिन बहुत फीमेल सारी में ये हमारी बूढ़ी। फोबिया है उनकी तो वाली हमारी गलती है ना प्रैक्टिस में करते थोड़ा सा फीमेल में फोबिया है कि वो कह रही पोता साथ है, हाँ। बाल सफेद है, 30 कर लो बस। हाँ 30 मैक्सिमम नहीं थी वो सेंग 28 वो तो हम 30 तक चले गए थे तो इतनी भी नहीं बताना चाह रही थी ना 28 और 28 हाँ। और इससे ज्यादा जो है जब आप बैलेंस मील की बात कर रहे थे तो उसमें कार्बोहाइड्रेट Okay. प्रोटीन और फैट्स बहुत ज्यादा जरूरी है ओके हमारे यहाँ ट्रेंड बन गया है वो डाइट करनी है वो डाइट करनी है फैट बिल्कुल छोड़ देना है फैट छोड़ना नहीं है फैट बहुत अच्छी चीज है आपकी बॉडी में Okay. हमें 25 से 30% फैट चाहिए हमारे ब्रेन की जो मेन डाइट है वो Yes. फैट है हमारी बॉडी में बहुत सारे फंक्शंस जो हैं वो फैट एब्सोल्युटली प्ले कर रही है रोल प्ले कर रही है प्रोटेक्शन ऑफ द स्किन हाँ जी हमें फैट जरूरी है और एजिंग को भी अगर आपने स्टॉप करना है कम करना है तो थोड़ा सा फैट आपको और अपना फैट और मेंटेन में रखना ठंड भी है कम लगती है। बिल्कुल ऐसे ही है तो बिल्कुल ऐसे ही है क्योंकि आपकी थोड़ी इंसुलेशन हो जाती है ना Insulation, इस that's वजह true, से मतलब जो है मजाक की बात नहीं है, ठंड that's कम true. लगती है तो Okay. फैट आपने अपनी डाइट में लेना है अच्छे सोर्सेज रखने हैं फैट के घर में देसी घी बना के अपने बच्चों को आदत डालें घर का मक्खन बना के अपने बच्चों को आदत डालें अपने बच्चों को दूध में मलाई डाल के दें बच्चों के दूध में से मलाई बिल्कुल ना हटाएं Okay. जो बड़े हैं दूध पीते हैं उसमें बेशक आप उसको छानें लेकिन अपने बच्चों को जो है वो फैट वाला दें एग बहुत अच्छा सोर्स है इसमें बहुत ज्यादा फैट पाया जाता है आप अपने बच्चों को वो वाला फैट देने की कोशिश करें मर्द ज्यादा बूढ़े होते हैं या खवातीन? मेरा ख्याल है कि ये बहुत बड़ी बहस हो जाएगी लेकिन फीमेल्स पे आपको पता है एजिंग जल्दी आ जाती है Okay. प्रोसेस इस तरह के होते हैं जिम्मेदारियां इतनी होती हैं जी, क्या जी, करें जी। वो स्ट्रेस तो आपने कहा मेन चीज होती है इतना तो वो स्ट्रेस होता है Stress उनकी को जिंदगी balance करने के फिजिकल लिए। स्ट्रेस इमोशनल स्ट्रेस मतलब हाँ मर्द ऐसे तो ही सुबह उठते हैं पहाड़ों पे गए घूम के वापस आ गए शाम ऐसे ही को, करते हैं ऐसे ही। वैसे इमोशंस को बैलेंस करने के लिए थोड़ा मैनेज स्ट्रेस करने के लिए एक्सरसाइज एंड फिजिकल एक्टिविटी इज वेरी इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट है आपको स्ट्रेस होती है आप जाएं खुली हवा में सुबह और शाम 30 मिनट वॉक Walk करना करें। शुरू करें सबसे अच्छा है कि फिजिकल एक्टिविटी जब आप एक्सरसाइज जो है वो करना शुरू करते हैं तो स्ट्रेस आपकी बैलेंस होना शुरू हो जाती है क्या बात है देखिए छोटी छोटी सी बातें हैं और बड़ी मुनासिब सी बातें अगर हम वो पूरी कर लें जिस तरह आपने बात की ना योगर्ट की और उसमें वो जो पानी होता है वो बस ये प्रोबायोटिक का बड़ा आपके लिए फायदेमंद है गट हेल्थ हाँ के लिए बहुत इतने अच्छा है। महंगे महंगे प्रोबियोटिक के सप्लीमेंट्स मार्केट में सेल होते हैं मतलब 10,000 15,000 12,000 और वो वही वाले प्रोबियोटिक हैं घर में जो हमारी अम्मा दही रात को जमाती थी और सुबह को उठ के वो उसके ऊपर वो सारा गया था ज्यादा बेहतर तरीके से और वो बैक्टीरिया भी बहुत हेल्दी है प्रोसेस योगर्ट ठीक है अगर आपके बच्चे खा रहे हैं योगर्ट आप दे सकते हैं कि दही तो खाए लेकिन उसमें इतनी सारी तो आपने देखा शुगर होती है शुगर है केमिकल्स ऐड है प्रिजर्वेटिव्स है तो it's better कि आप उस घर में जो दही जमाई है वही खाएं। चाय आपको बूढ़ा करती है या नहीं? अच्छा चाय ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चाय आपको बूढ़ा नहीं करती लेकिन एक्सेस नहीं मिनट में जरा लेनी थोड़ा सा हाँ एक्सेस नहीं लेनी चाय में जो फ्लेवोनॉइड्स कप एक दिन के अगर ट्वाइस अ डे आप दिन में 2 कप जो है वो ये चाय आपने के अच्छा किया बता दिया वरना लोगों ने भी पतीला चढ़ाना था रात तक चाय ट्वाइस अ डे चाय आप पी सकते हैं Okay. क्योंकि इसमें फ्लेवोनॉइड्स मौजूद होते हैं कैटेचिन्स मौजूद होते हैं जो कि एंटीऑक्सीडेंट है ऑक्सीडेशन के प्रोसेस को जो है वो कम करते हैं ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को बॉडी में कम कर देते हैं इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं और चाय आपको एक्टिव भी रखती है और यंग भी रखती है मसला ये होता है कि हमारे यहाँ चाय में एक तो इतना सारा दूध ऐड होता है टी का मतलब ये होता आपने है अच्छा किया ऐड किया कि ब्लैक चाय का मतलब ब्लैक टी है इट्स हाँ, नॉट दैट exactly. मिल्क टी। अच्छा वो असल बात तो आपने आखिर में बताई है ब्लैक ब्लैक यू वांट टू टेक मिल्क टी तो आप कोशिश करें घर का दूध टी व्हाइटनर बहुत ज्यादा हमारे यहाँ कॉमन है जिसकी वजह से मेमोरी लॉस स्पेशली फीमेल्स में जो भूलने की बीमारी और कानों में जो सुनता कम है वो टी व्हाइटनर अच्छा जो वैसे लोग कहते हैं बहुत औरतें सुनती नहीं है असल मसला ये होता है। नहीं नहीं वैसे मर्द भी नहीं सुनते मुझे लगता है कि उनको ये सुनते प्रॉब्लम मर्द नहीं ज्यादा है। आप मुझे बताएं हफ्सा खुद बताएं कि आप पूरी कहानी सुना रहे होते हैं साथ मर्द आप पूछे आप कहाँ पे आप एकदम रुक के बीच में पूछे अच्छा कहाँ थे उनको नहीं पता होगा कि आप बात क्या कर रहे हाँ थे उनको बस आखिरी लफ्ज याद होता है ना मेरे हस्बैंड भी जो आखिरी वर्ड मैंने बोला होता है ना वो बता देते हैं कि ये बचत तो हो बोल जाती रही है। थी हाँ तो अच्छा। चाय का मतलब ब्लैक टी है और हमारे यहाँ आपने देखा है चाय बनाते हैं इतनी सारी चीनी डालते हैं 3-3 चम्मच भर के चीनी डालते हैं वो आपने बिल्कुल ऐड नहीं करनी अगर आप घर पे बनाए थोड़ा सा दूध ऐड करें चाय आपके लिए अच्छी है
اور گرین ٹی اس سے بھی زیادہ بہتر آپشن ہے, آپ کی اسکن کو ڈیٹاکسیفائی کرتی ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں گرین ٹی تو گرم ہے, اس سے خشکی ہو جائے گی. نو نو نو, گرین ٹی بہت اچھا اینٹی آکسیڈنٹ کا سورس ہے. اتنے مہنگے مہنگے سیرمز بکتے ہیں گرین ٹی ایکسٹریکٹ جو ایکنی ٹریٹمنٹ کے لیے یوز ہوتے ہیں, بہت مہنگے مہنگے. اور وہی گرین ٹی اگر ہم لوگوں کو کامنلی پینے کے لیے کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو دانے نکل آتے ہیں, خشکی ہو جاتی ہے, گرمی ہو جاتی ہے, تو ٹی جو ہے وہ بہت اچھا آپشن ہے. ہم نے بہت سی آپشنز آج ڈسکس کر لی ہیں, تو اگر ان میں سے ہم نے آدھی بھی کر لی تو امید ہے کہ ہمارے آدھی 50% تو بہت, آپ 10% بھی کر لینا, ہمیں بتائیں کہ اس کا کیا فائدہ آپ کو ہوا ہے, سو دیٹ ہم باقیوں سے بھی شیئر کریں. کرنا اتنا مشکل نہیں ہے سبین, صرف رائزنگ پاکستان کی روٹین فالو کر دیں. آئی مین جلدی سونا ہے, جلدی اٹھنا ہے, جلدی سونا ہے, جلدی اٹھنا. ہمارا بچپن سارا یہی دیکھتے ہوئے, پی ٹی وی دیکھتے ہوئے گزرا, اسی لیے ہمیں یاد ہوتا تھا صبح کو اٹھ کے دعا لگتی تھی, ہم پہلے دعا دیکھتے تھے, پھر ہم کارٹونز دیکھتے تھے. ہماری تو بہت زیادہ, میری تو بہت ایموشنل اٹیچمنٹ ہے ٹی وی کے ساتھ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے اینڈ فار دی ونڈرفل ورڈز. آپ کی گائیڈنس آئی ایم شیور کہ بہت سے لوگوں تک بڑی امپورٹنٹ رہی ہوگی. تھینک یو ونس اگین فار جوائننگ اس ٹوڈے. آج ہمیں بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. صبح 8 بجے سے 9 بجے تک کی نشریات کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے سینسوڈائن. روز ایک نئی صبح, نئے چہروں, نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا, مستی اور مزاق. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات, آپ کے میرے پی ٹی وی ہوم پر. सुलझा टूटा फूटा आवे का आवा आवे का आवा आवे का आवा आवे का. इस तरह लोगों की सीमत के गट्टू की तरह मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें. नो बारिश में खड़ा होकर पी रहा था. आजा. ये किया लग गया. अब पुत्र ऐसे ही लगाना है. शाबाश, तुम समझ गए. इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद. मेरा इलाज इधर ही कर. क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेगा. दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेगा. मेरा नादर, मेरा बेटा, मेरा पुत्र. It's a one that should be taken. It's going to be comfortable. It is. The second wicket goes down. England 2 for 80. Appeal caught behind. They've got the big wicket. Root has been dismissed. Set himself nicely. 46 off 56, but he's got it to par.
ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان. ہنسی کی بات ہو, خوشی کی بات ہو, کہہ کے لگانے کے, کہہ کے بکھیرنے کی بات ہو, تو جو کمیڈینز ہمارے سامنے آتے ہیں جنہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے پاکستان میں, دنیا بھر میں, اس میں ایک بہت پیارا نام ہے شکیل صدیقی صاحب کا. آج ہمارے پروگرام میں انہوں نے ہمیں جوائن بھی کیا ہے, تو میں نے اور سبینہ نے یوں سیٹ بیلٹ لگائی ہے کہ اللہ کرے ہماری تھوڑی بچت رہے, کیونکہ نارملی یہ ہوتا ہے کمیڈینز کے ساتھ بات کرنا واقعی اٹس ویری ٹف اینڈ چیلنجنگ, بیکاز آپ کو نہیں پتا تھا ایک دم ایک ایسا جملہ آتا ہے کہ یو ٹیک سم ٹائم ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ ایکچولی. لیکن آج ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ شکیل صاحب نے اپنا کریئر کس طریقے سے شروع کیا. بہت سارے لوگ آلریڈی جانتے بھی ہوں گے, بٹ جسٹ ہمارے پلیٹ فارم پہ جتنے بھی لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں اس بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے. اور تھوڑا میں یہ چاہوں گی کامیڈی پہ تو انہوں نے منوایا اپنے آپ کو, نو ڈاؤٹ, اور وہ صرف پاکستان میں نہیں بٹ آپ انٹرنیشنلی بھی دیکھیں تو کامیڈی کی دنیا میں پاکستان کا نام جو ہے وہ انہوں نے روشن کیا ہوا ہے. بٹ خود ان کی زندگی کیسی ہے, کیا کیا تھیٹر, فلم اور اسٹیج سے ہٹ کے کیسی ہے ایگزیکٹلی, تو آج وہ جاننے کی کوشش کریں گے. شکیل صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں آج. السلام علیکم, کیسے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کے دیکھنے والوں کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت سنجیدہ سے آج دکھائی دے رہے ہیں. کامیڈین سنجیدہ ہی ہوتے ہیں اور سنجیدگی سے کامیڈی کرتے ہیں. اوکے, سیریسلی کرنا پڑتا نا اس کام تو سیریس ہے کامیڈی, لیکن کرنا پڑتا سنجیدگی سے. I mean, wow, ہے کامیڈی بٹ کرنی پڑتی ہے بہت سنجیدگی کے ساتھ. کوئی بھی کام سنجیدگی سے کرنی پڑتی ہے. اب تم یہاں بیٹھے ہو, سنجیدہ بیٹھے ہو نا, تم کو اچھل کود تو نہیں کر رہے نا, آپ دونوں انسان بن کے بیٹھے ہو, آپ لوگ بھی جیسے میں انسان بن کے بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ جو بھی کام ہے وہ سیریسلی مطلب سنجیدگی سے ہی کرنی پڑتی ہے, چاہے وہ کامیڈی ہو. سنجیدہ کام ہے, سنجیدہ کام. صحیح بات ہے. یہ سنجیدہ کب ہوئے تھے آپ؟ یہ میں پیدا ہوتے ہی ہو گیا تھا, کیونکہ میری امی کا نام سنجیدہ تھا. باخدا جھوٹ نہیں بول رہا. اچھا, میں سنجیدگی سے پیدا بھی ہوا تھا. اچھا, میری امی کا نام سنجیدہ تھا, ظاہر ہے, تو میں سنجیدگی سے آیا ذریعہ. صحیح بات ہے. والد صاحب کا نام عبدالغفار, وہ غفار تھے. بے شک ایسی ہے. شکیل بھائی, آپ گھر میں سب سے بڑے, ابھی ہم بریک میں بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ بڑے ہونے کی بڑی ذمہ داریاں بہت زیادہ. کیا کیا ذمہ داریاں نبھائی ہیں؟ دیکھیے, جب آپ کے ماں باپ چلے آتے ہیں تو آپ کو پھر ان کا ایک کردار نبھانا پڑتا ہے. ہم ماں باپ تو بن نہیں سکتے, آپ اپنے باپ کا کردار ہی نبھا سکتے ہیں. اس کریکٹر میں گھسنا پڑتا ہے باپ کے, اس میں بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں, تو وہ کر رہے ہیں اسٹل. جب تک زندگی کرتے رہیں گے. سب انڈیپینڈنٹ ہے ماشاءاللہ. نہیں, لیکن ہونا بھی چاہیے انڈیپینڈنٹ, سب کو ہونا چاہیے. میری جب امی ابو کی ڈیتھ ہوئی تھی تو میرے 2 بھائیوں کی اور ایک بہن کی شادی نہیں ہوئی تھی. صحیح. باقیوں کی ہو گئی تھی ان کے سامنے, تو وہ بھی ذمہ داری. تو وہ اللہ نے مجھ سے کروایا, اور میری کوئی اوقات نہیں ہے, اوپر والا طاقت دیتا ہے. تو وہ پھر اس کے بعد, اور پھر ظاہر چھوٹے, جب چھوٹے ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہی رہتے ہیں. وہ کہ میں بڑا ہو گیا تو میں اس سے بڑا ہو گیا, ظاہر ہے. بڑے بھائی اور بڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ مسئلہ ہے, بڑے کے ساتھ ہے پنگا. اچھا, ویسے جو بڑا بچہ ہوتا ہے سب سے, وہ کافی ساری چیزیں فیملی میں بھی وہی فیس کر رہا ہوتا ہے فائنینشلی. بڑوں کے ساتھ ایک مسئلہ, کتنا بھی امی ابو سب زندہ تھے نا, بڑا جتنا بھی کچھ کر رہی ہے سب ایگری کریں گے, بڑوں سے جا کے پوچھنا, بلکہ دہی بڑوں سے پوچھنا, کہ وہ ان کو گھر میں پھر بھی وہ نہیں ملتی تھی وہ کہ یار رسپیکٹ کے. وہ کہتے تھے وہ بیچ والا ٹھیک ہے, بڑے نے جان دے دیا. ہاں, سب سے چھوٹا ٹھیک ہے, بڑا جان بھی دے دے. کیا کیا تم نے, کیا کیا تم نے؟ وہ امی ابو, ہاں امی ابو کہتے کیا کیا تم نے بھائی, وہ کر رہا ہے بیچ والا جو چھوٹا تم سے, وہ کر رہا ہے زیادہ. اس کے 5, مطلب ایک مثال دے دیتا ہوں, اس کے 5 روپے نظر آتے تھے, میرے 20 نظر نہیں آتے تھے. یہ ہے مسئلہ بڑوں کے ساتھ ہے. کافی سارے بیریئرز. آپ بڑی اپنے گھر میں نا, میں تو بڑی ہوں, ہاں, کیونکہ آپ چھوٹے ہیں سب سے زیادہ. بیکاز ایک تو یہ کہ شاید ایکسپیکٹیشن ہی ہو جاتی ہے بڑے سے کہ اس کے اوپر رسپانسبلٹیز ہیں, تو وہ بس کیری کرے گا, تو وہ ایکنالجمنٹ نہیں مل رہی ہوتی. ہاں, وہ یہ چیز ہے. ماں باپ کو بھی لگتا ہے نا کہ ہمارے بات یہی ہے. اب ان کی آپ کے امی ابو ہیں ماشاءاللہ سے, ان کو لگ رہا ہوگا کہ یہ میرے بات جو ہے نا یہ میری بڑی بیٹی سنبھالے گی, اور کہہ بھی دیتی ہے اڑوس پڑوس میں, ٹھیک نا, وہ سنبھالے گی. وہ میری امی بھی پڑوس میں کہہ کے گئی ہیں کہ یہ سنبھال لے گا. ہاں, یہ سنبھال لے گا. یہ مجھے بعد میں مرنے کے ان کے بعد بتایا انہوں نے. اوکے. تو جب انہوں نے کہا تو اور ذمہ داری بڑھ گئی. یار امی کہہ کے گئی, اب تو اور کرنا پڑے گا. اتنا فیک تھا مجھ پہ ان کے, مطلب وہ تو دیکھ رہی نا اوپر سے. یس. اور یہ جو بات آپ نے کی نا کہ وہ کہہ کے گئی تھیں, نارملی میں بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ سم ٹائمز آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ جا رہے ہیں اور آپ آس پاس تھوڑی سی بات کر جاتے ہیں, تو آپ کی والدہ نے یہ بات کی. ہاں, لیکن مجھ سے نہیں کی اتفاق, آپ سے نہیں کی نا, مطلب
साथ वाले हम फ्लैट में तो साथ वाले से वो कह तो कहती वो आके उन्होंने कह दिया 2-3 दफा मेरी वाइफ से कि आंटी थी ना वो कहती थी कोई करे ना करे ये मेरा बड़ा बेटा जरूर सबके साथ सबको संभाल इतना यकीन आप पे और माशाल्लाह तो मैं अब जब वो लफ्ज कान में जाते हैं तो फिर आप एक एनर्जी भी आ जाती है और फिर एक वो कमिटमेंट हो जाती है कि अम्मी ने कहा था यार। और फिर आप पीछे नहीं हट सकते, हाँ, ये नहीं बड़ी हट बात सकते। है, आप पीछे इतना नहीं हट एतबार सकते। था हाँ। तो मैं वो तो अब चली गया उनके एतबार को मैं ठेस कैसे पहुंचाऊं। शकील साहब कौन कौन से बैरियर्स है जो आपने ब्रेक किए, जो कि खानदान में पहली मर्तबा मैं क्योंकि अकेला ही सबसे था। बड़ा हो तो सारे बैरियर मैंने ही तोड़े हैं। उसके क्या- बाद मतलब क्या क्या कॉमेडी की तरफ भी कोई भी नहीं होगा फैमिली में? नहीं इससे कोई पहले? नहीं था। हम्म, फिर छोटा भाई आ गया वो भी कर रहा है बिल्कुल। परवेज सिद्दीकी मुझसे छोटे जानते होंगे बिल्कुल। तो वो हाँ। छोटा भाई है। मेरा बेटा आ गया वो पढ़ के आया है मीडिया हम्म, 4 साल का कोर्स किया। मैंने कहा अगर करना है काम तो फिर हम तो उस जमाने में हमें मीडिया वीडिया तो था नहीं, सही है। सही। ना सोशल मीडिया था ना सोशल मीडिया था। असल में ये सोशल मीडिया कहते हैं मैं इसको सोशल मीडिया कहते हैं। सोशल नहीं जो हिंदी का लफ्ज सही है। वो है। तो मैंने कहा पढ़ के आ जाओ भाई। हम्म, अच्छा थाओप नहीं सकते कि भाई तुमने मेरा अब्बू मुझे हाँ, कहते अपना थे शौक है। इंजीनियर बनना है। मैं नहीं बनना भाई, क्यों बनूं इंजीनियर, मुझे आती ही नहीं है काम। मैं इंजीनियर बन गया मैं उल्टे सीधी चीजें बनाऊंगा फिर। अब्बा से मैंने कहा मुझे नहीं है भाई, नहीं बनेगा मुझसे कुछ। मुझे जो आता मैं वही करूंगा। आप तो मैंने अपने बच्चों को मैंने कहा तुम्हें जो टैलेंट है ना वो अपना पेश करो। मैं डॉक्टर बनाना चाहता हूँ, मैं भी तुम कब्रिस्तान तामीर कर लोगे इतने मार दोगे मरीज, क्योंकि तुम्हें शौक ही नहीं है। हाँ, डॉक्टर इंटरेस्ट में- के साथ हाँ, जो संजीदगी के हाँ, साथ कोई काम वही अगर ना। ना किया तो आप कुछ बच्चे क्या होता है माँ बाप की मर्जी से बन जाते हैं लेकिन बड़ा वो सरवाइव कर रहे होते, क्या कर रहे हो, स्ट्रगल कर रहे होते सिर्फ। और पूरी जिंदगी समटाइम्स गुजार देते हैं वो। फिर बदल भी लेते हैं अपना वो। हाँ बिल्कुल, समटाइम्स बदल भी बहुत लेते हैं सारे लोग हैं एट अ लेटर स्टेज। भाई मैं ये पढ़ रहा था मैं पुलिस में चला गया, क्यों भाई वो अम्मा अब्बा कह रहे थे ना यार। और ये मेरा शौक है। हाँ आपके पेरेंट्स सपोर्टिव थे जब आपने कॉमेडी को चूज किया? अम्मी थी, अब्बा तो चाहते ही है ना कि इंजीनियर बने डॉक्टर बने। वो पता नहीं इंजीनियर डॉक्टर के बड़े लोग पुराने जमाने के लोग समझते थे माइंडसेट यही था। पुराने जमाने के जो थे लोग ना वो समझते थे डॉक्टर इंजीनियर ही बस दुनिया में सही है, बाकी सब बेकार लोग हैं। नहीं दैट्स ट्रू, इस वक्त माइंडसेट था। हाँ। बड़ा वक्त लगे इस माइंडसेट को, स्टिल कुछ जगहों पर अभी भी है। हाँ, वही माइंडसेट है, लेकिन नहीं होना चाहिए, जबरदस्ती थोपनी चाहिए। अब बच्चे के टैलेंट आप को बच्चे के साथ जाती करोगे वो आपकी मर्जी से बंद तो जाएगा लेकिन उसका दिल थोड़ी लगेगा। जो करना है करो, बस डाकू और चोर ना बनने दे अपने बच्चों को। वो कहे मैं डाकू बनूंगा तो बोला चलो बेटा गन उठा ले, वो ना बनने दें आप। उसको अच्छी बातें सिखाएं, काम की बातें सिखाएं, जो उसको करना चाहता है उससे पूछे क्या करना चाहता है तू। शकील साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत अच्छी इनसे गपशप भी लगी और जो हमने बात की थी ना कि एक डिफरेंट पर्सनालिटी दिखाने की आज कोशिश करेंगे जो कि एक्चुअल अपनी जिंदगी में शकील साहब हैं, लेकिन मजीद जानने की कोशिश करेंगे। इस ब्रेक के बाद रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। कि आखिर ऐसा क्या माजरा है कि आप दोनों अम्मा के बेटे हैं लेकिन उन्होंने आपको घर में घुसने नहीं दिया? इन्हीं बेटों की वजह से अम्मा कितना रोती है, उनके लिए आंसू बहाती है। क्या हमें नहीं पता ये बात? इब्राहिम इस्माइल के भी तो बच्चे बड़े हुए होंगे, लेकिन बच्चों का तो कोई कसूर नहीं है ना। मैं बस इतना जानती हूँ कि मेरा बेटा यहाँ पर नहीं आएगा। अम्मा को मनाने का कोई और आइडिया नहीं। एक बात बता रही थी तुम लोगों को जरूरी, अब क्या कर दिया तुमने अशरफुल? यही कि इब्राहिम और इस्माइल बराबर वाले घर में। कुछ खुशियाँ हैं, कुछ सपने हैं, ये लम्हे तो सब अपने हैं।
मुंतशिर न हो अजनबी न विसाल रुत के करम जता जो तेरी तलाश में गुम हुए कभी उन दिनों का हिसाब कर मेरे सब्र पर कोई अज्र क्या मेरी दोपहर पर ये अब्र क्यों मेरे सब्र पर कोई अज्र क्या मेरी दोपहर पे ये अब्र क्यों मुझे ओढ़ने दे अजियतें मेरी आदतें न खराब कर हम ऐसे खाकनशीं क्या लुभा सकेंगे उसे वो अपना अक्स भी मीज़ाने ज़र में तोलता है उसी से मांग लो खैरात अपने ख्वाबों की वो जागती हुई आंखों में नींद घोलता है सुना है जलजले आते हैं अर्श पर मोहसिन कि बेगुनाह लहू जब सिना पे बोलता है लहरों की तरह तुझको बिखरने नहीं देंगे मर जाएंगे लेकिन तुझे मरने नहीं देंगे मर जाएंगे लेकिन तुझे मरने नहीं देंगे वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नज़ीम पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। शकील सिद्दीकी साथ मौजूद हैं, फेमस कमेडियन हैं, उनसे गपशप हम ब्रेक में भी कर रहे थे। हमने सोचा कि जरा सवाल रखते हैं, जब हम किसी की करियर की बात करते हैं तो जरा उसमें अप्स एंड डाउन्स भी आते हैं, उसमें पीक्स भी आते हैं, जिंदगी में मुख्तलिफ फेजेस में टफ टाइम भी आता है। तो शकील साहब, थोड़ा सा जानने की कोशिश भी हम कर रहे थे आपसे, इस पूरे फेज में करियर में पीक कब आपकी आई, उसे कैसे डिफाइन करते हैं? वो ECG की तरह है। ओके, अच्छा, अप एंड डाउन है, रहता है इसमें। नहीं, लेकिन सबसे अप टाइम कौन सा रहा जिसमें लोगों ने सबसे ज्यादा रिकॉग्नाइज, क्योंकि आप मेहनत आप भी यकीनन काफी टाइम ये महसूस किया चाय आ गई, जादू से आई है ना? जादू से आई है। एक आदमी है जादू कर रहा, पीछे से कर गया वो जादू, तो दे गया चाय। चलते शो में दे देते चाय, कोई मसला नहीं होता। कोई मसला नहीं है, रिक्वायरमेंट थी, हमने कहा पहुंचा देते हैं। तो सबसे आप पूछ रहे हो जिसमें एक्चुअल रिकॉग्निशन मिली, बिकॉज मेहनत बकरा बहुत किस्तों ज्यादा पर ड्रामा था ना। हाँ, यस, पाकिस्तान में था बकरा किस्तों पर। अच्छा, उमर भाई जिससे पहचाने गए पूरी दुनिया में, मैं पहचाने गया, और रऊफ लाला थे, बहुत सारे आर्टिस्ट उससे पहचाने गए, और हमें फिर बताना नहीं पड़ता था कि मैं आर्टिस्ट हूँ। वो ऐसा था कि पूरी दुनिया में वो ड्रामा देखा गया, जहाँ जहाँ उर्दू बोली जाती थी, समझी जाती थी, शनाख्त बन गई इससे कि यार ये आर्टिस्ट है। उसके बाद पड़ोस मुल्क में काम किया तो उसमें 4 चांद लग गया। बिल्कुल, कहते ना सोने पे सुहागा, वो है बस। तो वो दौर था जब शुरू में आपको शोहरत मिलती है और उसका अलग मजा है। मुझे अच्छी तरह ऐसा था, मैं वैगन में जा रहा था अम्मी के साथ, तो बकरा किस्तों का हिट हो गया था। तो अब वैगन में लोग पहचान रहे, सबको इधर खींच रहा, कोई इधर बैठ जाओ, इधर बैठ जाओ, अपनी सीट दे रहे, यार बड़ा अच्छा काम है। तो मेरी अम्मी ने कहा आज के बाद तुम वैगन में नहीं बैठोगे। मैंने कहा क्यों? बोले तुम्हें पहचानने लगे लोग, तुम टैक्सी में जाओ आओ। मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो होता ना एक दौर, जैसे मैं सोने का चमचा लेके पैदा हुआ, फिर जिंदगी में एक सलम पाया, हालात बिगड़ते हैं और बिगड़ने चाहिए, उससे आदमी बहुत कुछ पहचाने भी जाते हैं और सीखता भी आदमी। तो फिर हम वैगनों में भी सफर करने लगे थे, कोई मसला नहीं है, उसमें कोई छुपाने वाली बात है ही नहीं। फिर दौर आया कि वैगनें छूट गई, अल्लाह ने गाड़ियां दे दी, सब कुछ दे दिया, ये चलता रहता है लाइफ में। तो वो दौर था जो आप पूछ रहे हो ना कि मजा जिसमें है, वो जाहिर है शुरू में आता है। आदमी आप ये काम, आप यहाँ पे एंकरिंग कर रहे हो, आप चाहोगे मुझे 10 लोग जाने, और अच्छा भी लगता होगा। बुरा जब लगता है जब ICU में जाता है आदमी, कहता है 2 जोक सुना दो यार। अच्छा, कॉमेडियन को समझते हैं हर टाइम यही करते रहते हैं। ये वैसे एक है परसेप्शन है। हालांकि आप एंकर हो, आपसे कोई नहीं कहता होगा एंकरिंग करके सुनाना। कहीं जाए कि अच्छा जी ये शो की ओपनिंग करके दिखा दो, ऐसे नहीं कहा नहीं होता ना, लेकिन हमें कहते 2 बातें ही सुना दो। मैं कहता तुम 1.5 लाख रुपए दे दो, 4 सुना देते हो, हमारा काम है ना ये सुनाना। अजीब कैरेक्टर होते हैं हमारे माशरे में, हर किस्म का रोल है, घूम रहे इर्द गिर्द आपके, और उनसे ही ऑब्जर्वेशन मिलती है, उनसे ही कॉमेडी निकल आती है। एंड दैट्स एक्सट्रीम पोर। अब जैसे मैं मोइन भाई को एक दफा मैं देखने गया, जब उनको
आया था तो मैं हॉस्पिटल गया. अरे शकील भाई, हाँ मैं क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो, 2 बातें सुना. मैंने कहा यार अटैक के मरीज को देखने आया हूँ मैं. अच्छा, हम कोई स्टील के तो बने हुए नहीं है, तो कोई चीता का नाश्ता तो करते नहीं हम, नॉर्मली इंसान है ना यार, हमारे अंदर भी दर्द है ना. मैयत में चले जाओ तो वापसी पे सब सेल्फी. अरे यार, अब उमर भाई की डेथ हुई तो अब देखिए यूट्यूब पे पड़ा होगा, उमर भाई की हम तदफीन करके निकले तो पूरा जनाजा जो है, आर्टिस्टों को मुसीबत हो गई थी यार. हम कहाँ, कौन सा माशरे में जी रहे हैं. अच्छा, लोग बिल्कुल भी तमीज इस चीज की नहीं रख रहे होते कि उनको माहौल क्या सोचना है. चाहिए. ये एक पैगाम भी है कि भाई आप ही कह रहे हैं, सारे आर्टिस्ट फनकार गोश्त पोस्ट के बने हुए लोग हैं, उनके अंदर भी वही दिल है जो आपके अंदर धड़कता है. मैयत में जाते हैं तो उनके साथ उससे ही रवैया रखें, उनसे दूर है, डिस्टेंस रखें यार. मैयत बस ठीक है, देख लिया, खुश हो जाए, हमें खुशी होगी, आप हमें दूर से देख के खुश हो जाए. अब ये थोड़ी कि मैयत में आ जाना, जरा हल्का सा मुस्कुरा दो मैयत में. मे बी ये भी चीज एक सोची जा रही होती है ना कि शायद दुख नहीं होता, दर्द नहीं होता आर्ट कॉमेडियंस के पर्सपेक्टिव से. बने हुए ये काफी ज्यादा एक रुझान ओवरऑल है. अल्लाह इनको अक्ल दे. अच्छा, चंद लोग हैं, सारा माशरा नहीं है, चंद लोग हर माशरे में होते हैं. अल्लाह उनको अक्ल दे. डिस्टर्बिंग एक एटमॉस्फेयर तो क्रिएट करते हैं ना. आई थिंक दैट्स द मोस्ट डिफिकल्ट टाइम, जो आपने भी जिक्र भी किया मैयत का, स्पेशली कि जब आपको ये कहा जाए सेल्फी के साथ साथ मुस्कुराना, या फॉर दैट मैटर ये जो माहौल एक बन जाता है. शकील भाई, जिंदगी का मुश्किल तरीन दौर कौन सा था, जो अभी आपने इस दौरान जिक्र भी किया ना कि अप्स एंड डाउन्स आते हैं, फिर अपने वैगन का सफर, बट अदरवाइज फाइनेंशियल. या तुम्हारा शो दुखी हो जाएगा फिर बताया नहीं मैंने किसी को. मेरे घर ईद के दिन भी फाका हुआ है. अच्छा. हाँ, आप सोचो ईद के दिन. और ये कितने साल पहले की बात है? ये आज से 40 साल पहले की बात है. अच्छा. मैं छोटा था लाइफ में, मैं सोने का चमचा लेके पैदा हुआ हूँ, और आपके घर ईद को कुछ ना बना हो. रमजान तो भूल ही जाए ना, जैसा रहता है ऐसे गुजर गया. ईद पे तो हम 8 बहन भाई, सबसे बड़ा मैं छोटा तो सब छोटे. तो वो वक्त भी निकल गया. वक्त सदा एक जैसा नहीं रहता है. उसके बाद एक लाइफ में और 4 साल का आया, हिट होने के बाद. अच्छा, मशहूर होने के बाद. हाँ, 4 साल का एक फेस आया. आना चाहिए लाइफ में. दुख आएगा तो सुख का मजा आएगा. अग्रीड. गम होगा तो खुशी की मजा आएगा. हम पाकिस्तानियों को क्या चाहिए, छोटी छोटी खुशियां, हम उसको एंजॉय करें. लोग बड़ी खुशी का इंतजार करते नहीं, भाई छोटी खुशी को सेलिब्रेट करो, बड़ा मजा आता है. और हम पाकिस्तानी ये करते हैं, जैसे दादा की नई बत्ती से लगी है, फंक्शन करा लो, है ना. नानी नजला से उठी है, उनको फंक्शन करा लो घर में. एक जमाने में कराची में ये बहाने होते थे, दादे के हल्का सा ऑपरेशन हुआ, कामयाब हो गया, फंक्शन रख लो घर पे, सिंगर बुला लो, कॉमेडियन बुला लो. कराची का ये दस्तूर था, बहाने चाहिए होता था फंक्शन करने के लिए. अच्छा, आप भी इतनी बड़ी तो होंगी ना, अपना फंक्शन देखा है, या मतलब आप जंगल वंगल से आई, आप मुझे हैरत से देख रही हैं? नहीं, मैं बिल्कुल आपको हैरत से नहीं देख रही. ऑब्वियसली मैंने देखा है, लेकिन वो जो आप बात कर रहे हैं कि एक दादा का ये हो गया, फंक्शन करा लो, वो जाहिर सी बात है, शायद इस्लामाबाद में रहते हुए इतना ज्यादा हमने बचपन से रुझान नहीं देखा. इतने ज्यादा बिल्कुल यही कहें, इसी वजह से शायद मैं कराची रहा हूँ तो इसलिए पता है he can relate to that, but ये बात है, आप साथ रहो तो बताया करो ना, ये हो चुका है. नहीं सुनती मेरी बात. खवातीन कहाँ सुनती हैं, आपको पता ही है. खवातीन तो खैर कुछ नहीं सुनती. वो कहते ना, औरतों को खवातीन को मुतमईन करना, और खास करके बीवी को. आप गर्दन काट के दे दो, कहेंगे सही नहीं कटा, वहां से काटते. ये जितने शौहर हैं वो इसको रिलेट कर पाएंगे. हाँ, मैं सही बता रहा हूँ. आप मर्द मरे भी बीवी से डरते. हाँ, मैं सही बता रहा हूँ. कराची में गर्मी पड़ी, एक आदमी दुआ मांगने लगा, कह रहे अल्लाह मियां बारिश कर दे, इतनी कर नीचे से चीजें बाहर आ जाए. दूसरा कह रहा अपनी दुआ वापस ले ले, मेरी 2 बीवी दफन है, वही बाहर आ जाएगी. तो बेचारे डरते बहुत ही नहीं अपनी बीवी. दोज़ख में अनाउंसमेंट हो गया कि जो बीवियों से डरते जन्नत में आ जाए. मेरे जैसा खड़ा रहा, कह रहा तू नहीं डरता? बोला चल यहाँ से, वही बोल के गए खड़ा मिलना. बीवी से मुश्किल है जीतना. और जब औलाद हो जाए ना, फिर समझ लो आपने विलन पैदा कर लिया अपने लिए. बाप जो तो होते हैं, समझ लो तुम्हारे लिए अब वो सहारा मिल गया ना बीवी को. अब 102 हो गए, अब आपका बेड़ा गर्क होगा. अच्छा, औलाद माँ की तरफ ही होती है हमेशा. भैया, अरे बड़ा कम होता है बाप की तरफ. कितना भी आप अच्छा कर दो, बेटा मेरी तरफ आ जाओ. नहीं, अम्मी से नहीं करना ये बातें.
آپ حالانکہ اس کو پتا دیکھو باپ حالانکہ لوگ کہتے ہیں نا ماں باپ میں کہتا ہوں ایکولی پیار ہوتا ہے ماں باپ کا. ہاں 9 مہینہ زیادہ ہوتا ہے ماں کا پیار حساب کتاب میں, کیونکہ جب کوکھ میں وجود محسوس کرتی ہے ماں اس دن سے پیار کرنے لگتی ہے اولاد سے. دنیا میں بچہ جب آتا ہے سب پھپھا تایا ماموں سب کہتے جو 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 جو, اور عجیب منافق معاشرہ ہے ہمارا, سب وہ سب کلیم کرتے ہیں جب بچہ پیدا. دیکھو دیکھو آنکھیں میرے پہ گئی ہیں ماموں کہتا ہے, چچا کہتا ہے پیشانی میرے پہ گئی ہے, امی کہتے نہیں نہیں میری شکل کا ہے, باپ کہتا ہے نہیں دیکھو کدو کاٹ میں. اور یہ بچہ تھوڑا بڑا ہو کے شرارتی ہو جائے سب کہتا ہے پتہ نہیں کس پہ چلا گیا منوش. ماں کہتی ہے باپ پہ گئے ہو, باپ کہتا ہے ماں پہ گئے ہو. پھر الزامات لگ رہے ہوتے یا یہ تمہارے خاندان پہ گیا, یہ تمہارے خاندان پہ گیا, ننیال پہ گیا. وہ بچہ پھر الزام کی زد میں رہتا ہے کیوں کہتا ہے جب تک بڑا نہیں ہو جاتا ہے. That's true. اور بچپن میں سب کلیم کرو تو میرے پہ گیا, اب بعد میں تو اس سے اچھا بچہ رکشے پہ چلا جایا کرے. میں کہتی ہوں آئیڈینٹی کرائسس جو ہے نا وہ یہیں سے شروع ہوتے ہیں. ہم نے کبھی بچے کو یہ کہنا ہو نا اچھا اس کے رنگ پہ بات کرنی ہو تو تمہاری پھپھی پہ چلا گیا ہے یا پتہ نہیں فلانے پہ چلا گیا ہے, وہ آئیڈینٹی کرائسس جو ہے نا وہ بچپن سے بچوں کے جو ہے نا وہ سٹارٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس میں ایک چیز اور بھی ہوتی ہے نا سمین کی, جیسے اگر بچے نے کوئی شرارت کی یا ایسا کوئی کام کیا تو ماں کہے گی یہ تمہارے بچے نے یہ کیا ہے, اور اس نے کوئی یہ تمہارا بیٹا تنگ کر, تمہارا کیا ہوتا ہے, یہ ہمارا نا اکٹھے میاں بیوی کے بچے ہیں, یہ تمہارا کام بڑا خراب ہوتا ہے. تو ہم نے سوچا کہ یہ ہوتا ہے نا باقاعدہ یہ تمہارا بیٹا نے یہ کیا ہے, اب بچہ اچھا کام کرے ماں کرے میرا بچہ کتنا ذہین ہے. اس ٹائم نہیں کہتی باپ پہ گیا, اس ٹائم بالکل ماموں پہ گیا ہے, حالانکہ ماموں خود کسی پہ گیا ہوتا ہے. آپ کے بیٹے کے بارے میں کیا کہتے ہیں, اسپیشلی ود ریسپیکٹ ٹو دی کامیڈی تھنگ, کہ باپ کا رنگ ہے؟ ہاں ظاہر وہ آئے گا. وہ آئے گا. میرا جو بیٹا ہے نا اس کو بڑا عجیب سا ہوا کہ وہ ایک شو میں گیا. اچھا میں نے اس کو کہا تم میرا نام نہیں لوگے کہیں, وہ آڈیشن دے کے گیا. اوکے. میں نے کہا میں پرچی ایک دفعہ لکھوں گا, ساری زندگی ٹیلنٹ کام آئے گا, تو ٹیلنٹ کے ذریعے جاؤ. تو وہ بیٹھا شو 1 مین شو کر رہا تھا, تو جاوید شیخ صاحب اور علی حمزہ بیٹھے ہوئے تھے. وہ یوٹیوب پہ بھی پڑا ہوا دیکھنا. اس نے جب ایکٹ ویکٹ کیا نا تو علی حمزہ نے کہا یار آپ جو ہے ہمارے شکیل صدیقی صاحب ہیں جو ہمارے آرٹسٹ ہیں ہمارے, وہ بڑے کامیڈین, وہ اس نے میری جو تعریف کرنی تھی کی, آپ ان کی نقل کر رہے ہو. تو جاوید شیخ کہنے ہاں میں بھی یہی کہنے والا تھا. تو شیخ صاحب کہنے نہیں کوئی بات نہیں, اگر کر رہے ہو تو اچھی بات ہے, آرٹسٹ کو فالو کر. پھر اس نے بتایا بھائی وہ میرے ابو ہیں. اب میں کیا کروں, اب وہ کبرا خان کہہ رہی ہے, وہ بھی بیٹھی ہوئی تھی, کہہ رہے سچ بتایا آپ. بولا ہاں بھائی. تو سب کا ریئیکشن الگ آیا. وہ یوٹیوب پہ ہے, شرابل صدیقی لکھیں گے نا تو آ جائے گا. تو بولا آپ نے بتایا کہ نہیں, بولا میرے پاپا نے منع کیا تھا میرا نام لے کے نہیں آنا. تو میں نے منع کیا, لیکن دیکھیں وہ نظر آیا نا کام میں. ہاں تو میں نے بولا وہ تم ہوتا کیا کہ آرٹسٹوں کی اولاد کے ساتھ ایک مسئلہ اور بھی ہے, 10 دوست بنیں گے تو 10 دشمنی بن جائیں گے. ان کو لگتا ہے یہ پرچی سے آیا ہے, اس کا باپ آرٹسٹ ہے تو اس نے بھیجا ہوگا. ایکٹرس کے بارے میں بھی یہی رائے ہوتی ہے. نہیں لیکن اس میں ویسے کوئی برائی بھی نہیں ہے. آپ کے گھر والا کوئی ہے بڑا آپ کو کوئی آرٹسٹ, آپ کسی آرٹسٹ کے بچے؟ نہیں میں نہیں ہوں, لیکن میرا برائی یہ نہیں ہے بھائی, وکیل کا بیٹا اگر وکیل بن گیا تو کیا برائی ہے. میں یہی بات کر رہی ہوں کہ ماں جو باپ نے اپنی فیملی کے لیے آپ سب سے پہلے سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں نا, تو اگر آپ کے فیم کا فائدہ آپ کے بچوں کو ہو رہا ہے اس میں کوئی برائی نہیں ہے. لیکن ہاں یہ الگ بات ہے کہ بچے میں ٹیلنٹ ہونا بہت ضروری ہے. ہاں لیکن مشکلات بھی بہت ہوتی ہے بھائی. میں 40 سال بعد یہاں تک پہنچا ہوں رینگ کے, ٹھیک ہے نا. آپ اس سے بول لو 4 دن میں تو وہاں پہنچ جائے باپ جتنا, تو وہ بھی غلط ہے. ایکسپیکٹیشنز رکھ دیتے نا. بڑے ایکٹروں کا بیٹا, میں پڑوس ملک سے مطلب نام پڑوس ملک میں ہیں بہت سارے ایکٹر کے بچے جو کہتے ہیں کہ نہیں باپ والی بات نہیں. اب چھوڑ دیں, منور ظہیر صاحب ہمارے ملک کے بہت بڑے کامیڈین تھے, اب اس کا بیٹا لندن میں پلا بڑا ہے. کامیڈی نام ہے آبزرویشن کا, ماحول کا. ٹھیک ہے نا, جو ماحول کو دیکھتا. اب اے سی والے کمرے میں وہ رہا, اے سی والے کمرے میں سے باہر نکلا, گاڑی میں بیٹھ کر, اس کا آبزرویشن کیا ہوگی. اب وہ اس کو آپ بولو یہ منور ظہیر کا بیٹا, یہ منور ظہیر بن کے دکھایا تو نہیں بن سکتا, پاسبل نہیں ہے. اب ان کی بیٹے کی بھی ڈیتھ ہو گئی, وہ اس کی ایک فلم آئی تھی اتر جیرے بلیڈ دا. اب وہ آپ ذہن میں سوچ کر منور ظہیر کا بیٹا یہ تو کمال ہوگا, نہیں ایسا نہیں سوچو یار. اپنی بھی آئیڈینٹی ہے, اپنا کام ہے, ٹھیک ہے. وہ بھی اس وقت پہ جا کے بنے گا جتنی دھکے منور صاحب نے کھائے تھے. منور صاحب تو ایک سین کر کے آگے آئے تھے, اور وہ منور صاحب جس کو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے تمام کامیڈین چھو کے نکلتے ہیں, ضروری ہے.
कंपलसरी सब्जेक्ट एब्सोल्युटली ऐसे मनोहर ज़रीफ साहब. मौजूदा दौर में जो कॉमेडी हो रही है, हाउ डू यू मौजूदा दौर में देखिए हम जो है ना थोड़ा सा लैंग्वेज प्रॉब्लम आ जाती है. लैंग्वेज का बड़ा होता है. उर्दू में करना ना हम करेंगे तो वल्गरिटी में चली जाएगी, वल्गरिटी हो जाएगी. पंजाब में एक जुगत वाला माहौल है. सही है. उर्दू में वन लाइनर. ठीक है. तो वो जुगत में जो है ना उसका अपना मजा है. ठीक है. उसका भी एक अपना मजा है. चस है अपनी, वो बहुत अच्छी होती है. पंजाब में बहुत सारे आर्टिस्ट माशाल्लाह. अमानुल्लाह तो उसका फाउंडर थे. अमानुल्लाह साहब बहुत काम हुआ है पंजाब. और मैं कहता हूँ वो दरख्त है जिसके साए तले बैठ के सब फले फूले. बिल्कुल ऐसा ही है. और आज भी उसकी बात करके खाक मार रहे हैं. हम भी कर लेते हैं. अच्छी बात होती है, हम उसको उर्दू में कोई बुरी बात नहीं है. एक दूसरे से सीखता ही आदमी. बिल्कुल ऐसे ही. तो आज के दौर में अब सोशल मीडिया पे जाए तो फिर वो नहीं देखा जाता. सॉरी. ट्रू. वो उनको भी लोग लाइक कर रहे हैं. उसके मेरे ख्याल में आज ज्यादा व्यूज होते हैं. दैट्स ट्रू. तो ज्यादा व्यूज होना अगर कामयाबी का क्राइटेरिया है तो मैं इतना ही ठीक हूँ. देखिए शकील साहब, अब जिस तरह से हर चीज़ के हवाले से हम कहते हैं दौर बदल गया है, तो अब थोड़ी सी एडवांसमेंट आने की जरूरत है. सो कॉमेडी में भी प्रॉबेबली शायद जो सोशल मीडिया पे वही ऑडियंस है हमारी जो देख रही होती है, पसंद कर रही है, तो व्यूज लाइक्स और वो सारी. देखिए हम क्या करते हैं, हम जब ड्रामा करते हैं हम कहते हैं 100 घर से 400 लोग आ जाए. और कोई ड्रामा करता है वो कहता है 400 घर से 400 लोग आए. 100 घर से 400 का मतलब हुआ फैमिली. 400 घर से 400 आदमी का मतलब वो वाहिद फर्द एक एक आ जाए. वो होते हैं जो अपने घर पे आके कहते हैं फला का ड्रामा ना देखना. वो खुद देख रहे हैं, देख कर आते हैं. वो फिर घर में बताते हैं इनका लगना नहीं चाहिए ड्रामा. तो वो गलत है ना. तो वो देखिए अगर कामयाबी क्राइटेरिया है इस चीज के कि व्यूज आ रहे हैं तो फिर समझ जब खत्म हो गई कहानी. क्वालिटी जो है वो मैटर करनी चाहिए. हाँ, अब एक जमाने में ये पीटीवी मैं कहता हूँ ये माँ, मैं हमेशा कहता हूँ माँ हुआ. जितने चैनल्स में ना लोग काम करें यहीं से निकले हुए लोग हैं. ठीक है. बिल्कुल ऐसे. एक पीटीवी 9 बजे रात को बंद हो जाता था. ऐसे ही है ना. बिल्कुल ऐसे ही. 2 सीन वाला भी आर्टिस्ट स्टार बन जाता था सुबह. कोई रात को टीवी में देखा था ये आया था. अब यहाँ 20 ड्रामे करके भी लोग बोलते हैं मैं फला हूँ यार, मैं आर्टिस्ट हूँ. पहले वहाँ पीटीवी में घुसना मुश्किल होता था और जो घुस जाता था फिर स्टार बन के निकलता था. बिल्कुल. आज क्या है, क्वांटिटी पे जोर है, क्वालिटी पे जोर नहीं है. बस काम और कर. आर्टिस्ट कह रहा है मैं 10 ड्रामे में काम कर रहा हूँ, मैं 8 में कर रहा हूँ. लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ बहुत अच्छे ड्रामे बन रहे हैं. देखिए अच्छे ड्रामे बन रहे हैं उनको व्यूज आ रहे हैं ना. आ रहे हैं. बिल्कुल आ रहे हैं. अच्छी चीज देर से हिट होती है लेकिन होती पायदार है. ऐसा ही है. आज कोई भी चीज वायरल होती है ना, अब अजीब अजीब चीजें वायरल हो गई. टैंगा टैंगा क्या वो लोग. यस. तो कितने देर के लिए होती है. ऐसा ही है. बिल्कुल कुछ दिन की बात है. पहले भी टीवी के जमाने में भी एक आर्टिस्ट अपने नाम से, नो डाउट वो भी अपने नाम से पहचाना जाता था. अल्लाह जिन्ना नसीब करे जमशेद अंसारी हसनात भाई के नाम से पहचाने गए. कबाचा बहरोज सब ने कबाचा, आज तक कबाचा कहते. वो एक मिल जाती है लेकिन पहचानते आज तक हैं लोग क्योंकि वो काम करते गए ना. वो अपने नाम को प्रॉपर लेके चलते गए. मुझे भी लोग शुरू में तीली कहते थे, नाम नहीं जानते थे. जब मैं हिट हुआ तीली का कैरेक्टर, तीली हिट हो गया. अब नाम फिर उसके बाद काम कर करके अपना नाम याद करवाया हमने. उसके बाद हम बैठ जाते हैं यार बस अब तो मशहूर हो गए, चलो. मशहूर होना एक अलग बात है, उसको स्टैंड रखना अलग. ये सबसे मुश्किल काम है, बल्कि उसको मेंटेन रखना, इज्जत बनाना जो है ना. देखिए जब तक आपको पहचानते नहीं ना लोग, आप उल्टे सीधे जितने भी काम कर लो कोई मसला नहीं है. क्योंकि आपको लोग पहचान नहीं रहे. जब आपकी पहचान बन जाए, इज्जत जब मिल जाती है उसको बरकरार रखना वो सबसे बड़ा आर्ट है. रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है बल्कि वो क्या उसे बरकरार रखें, मेंटेन करना. मोइन अख्तर उमर शरीफ सारी जिंदगी उन्होंने अपने आप को मेंटेन रखा. मुनव्वर साहब, नन्ना साहब जहाँ थे वहीं से गए. अमानुल्लाह बेशक. ठीक है. अभी बहुत अच्छा काम कर रहा है लाहौर में सोहेल अहमद साहब. बिल्कुल. तो सोहेल अहमद के चाहने वाले नहीं करोड़ों में. बिल्कुल है. तो अच्छा काम कर रहे हैं ना. जरूरी है कि अब रास्ते 2 हैं मंजिल पे पहुंचने के. एक में जरा सा है कि रास्ते में मौत हो जाएगी और एक है आस्ते आस्ते जाओगे पहुंच जाओगे. तो आप कौन सा चुनोगे? आस्ते आस्ते वाला ही चुनोगे ना यार. बिल्कुल. या रास्ते में मर जाने वाला चुनोगे.
یہ ہے ڈفرینس, سمجھ جائے بچے آج کل کے. بالکل ایسی ہے. کام بہت اچھا کر رہے ہیں بچے, میں ان کو الزام نہیں دے رہا ہوں, بہت اچھا کر رہے ہیں, پڑھ لکھ کے آ رہے ہیں, بہت اچھا کر رہے ہیں. ان بچوں کو نہیں کہہ رہا ہوں, جو سوشل میڈیا میں بھی جو کر رہے ہیں نا, وہ تھوڑا سا صاف کر لیں اس کام کو, گالم گلوچ ہٹا کے کر لیں, بہت اچھی باتیں ہوتی ہیں. فیملی اورینٹڈ ہو جائے تو بہت امپورٹنٹ ہے. ہاں, گالم گلوچ نہ ہو, ایبسلیوٹلی. آپ اپنی فیملی میں بیٹھ کر کوئی بات کر سکتے ہو تو کرو, ضرور کرو. بہت پیاری بات ہے. آپ اپنی ماں بہنوں میں بیٹھ کے باتیں کر سکتے ہو تو ضرور کرو. پھر آئی ریئلی وش کہ آپ کا میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر جائے سب تک, اسپیشلی ٹو دی کامیڈینز, چاہے وہ جس بھی پلیٹ فارم پہ کر رہے ہیں, جس بھی لیول پر کر رہے ہیں. کہ کامیڈی کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ آپ نے ماں بہن کی بات کرنی ہے یا آپ نے بلو دا بیلٹ ہٹ کرنا ہے. خاتون بیٹھی ہے, آپ نے اس خاتون کو یہ وہ چلیے وہ یہاں تک بھی ٹھیک ہے, چل جائے. باقاعدہ گالی بکنا, گالی, یہ تو واقعی بیکاز کوئی سوشل میڈیا کے پرسپیکٹو دیکھا تو چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے نا. آپ جو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں, سینسر بورڈ نہیں ہے. ایگزیکٹلی. سو یہ ایک مسئلہ ضرور ہے. شکیل صاحب, آخر میں یہ بھی بتائیں, زندگی میں کوئی ریگریٹ جو ابھی بھی ہو, ایسا نہ ہوتا تو ایسا کر لیتا؟ بس کبھی کبھی یہ سوچتا ہوں کہ شہرت ورت کیا ہے یار, یہ اس کو میری امی نے انجوائے کرنا تھا, وہ اچھا لگتا, ابو نے انجوائے کرتا تھا. میری شہرت دیکھی ہے میری امی ابو نے, لیکن اس کے بعد آگے جا کے جو ہماری یہ ہے مسئلہ ہے کہ ہم جب کسی بڑے سمندر میں جاتے ہیں جب ہی زیادہ آپ کی پہچان بنتی ہے, تیرنے کا مزہ بھی آتا ہے. تو وہ جو شہرت ہے نا, وہ بس یہ تھا کہ امی ابو دیکھ جاتے ہیں, تھوڑا سا مزہ آتا ہے لائف میں کہ چلو یار میرے بیٹے نے یہ شروع کیا تھا, جب کہیں ہلکی سی ناراضگی بھی تھی ابو کے اندر تو یاد یہ, تو وہ ختم ہو جاتی کہ چلو مقام پہ پہنچ گیا. ریلیٹ مطلب ایسا کچھ نہیں ہے. بس میں بس اللہ سے کہتا ہوں ماں باپ نہ اچھی نہ کریں, اللہ میں کسی کے ماں باپ رہیں گے. With this, I would like you to add some words as well. اسی میسج میں وہ اپنے تمام دیکھنے والوں کے لیے بھی, جب ہوتے ہیں ماں باپ تو ہم اس طرح قدر نہیں کرتے, اور جانے کے بعد ہم سب. میں نے ابھی ایک بات کی تھی چینل پہ, وہ بڑا لوگوں نے اپنے اس پہ لگایا بھی ہے, اپنے فیس بک پر. اچھی بات ہوگی, ہر کوئی لگائے گا نا. وہ 4 لائن ماں کے لیے کی تھی, اب کہو تو میں دوہرا دوں پلیز, کہ ماں سب جانتی ہے. جب بچہ پیدا ہوتا ہے 10 دن کا 12 دن کا ہوتا ہے, جب تکلیف ہوتی ہے ماں اسی جگہ ہاتھ رکھتی ہے جہاں بچے کی تکلیف ہوتی ہے, تو ماں سب جانتی ہے. جب بچہ توتلی زبان میں کہتا ماں لو یو, تو ماں کہتی لو یو ٹو, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. جب بچہ 12 سال کا ہو کے کہتا نا ماں لو یو, تو ماں کہتی کتنے پیسے چاہیے بیٹا, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. جب 24-25 سال کا بچہ ہو ماں کو کہتا نا لو یو, تو ماں کہتی لڑکی کا نام بتا, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. جب بچہ 40 سال کا ہو کے کہتا ماں لو یو, تو ماں کہتی منع کیا تھا نا اس لڑکی سے نہ کر, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. اور جب بچہ 50-55 سال کا ہو کے کہتا نا ماں لو یو, تو ماں کہتی بیٹے کسی کاغذ پہ سگنیچر نہیں کروں گی, کیونکہ ماں سب جانتی ہے. اور باپ کے لیے کہا تھا کہ باپ کے لیے اولاد پرندے کی مانند ہے, باپ اس کے لیے کھلا آسمان ہے, کہ اڑ میں تیرے سر پہ ہوں, جتنا اڑ سکتا اڑ. اور باپ وہ شے ہے جو ہر صبح اپنے آرام کو حرام کر کے اپنے بچوں کے لیے آرام کمانے نکل جاتا ہے. تو ماں باپ ایکولی ہیں, ایسا ہے ماں باپ. ماں باپ کی قدر کرو. ایک چھوٹی سی کہانی بھی سنائی تھی میں نے کہ سردی کے دن تھے, ٹھٹھرتی ہوئی رات تھی, آنگن میں دادا بیٹھا تھا, باپ اماں ابا کمرے میں بیٹھے تھے, ہاتھ تاپ رہے تھے, ہیٹر جلا ہوا تھا. بچہ آ کے کہتا دادا ابو کوئی اندر بلا لو. یہ میں آپ کو اس لیے سنا رہا ہوں کہ مقافات عمل کیا ہوتا ہے. بچہ آ کے کہتا پاپا دادا کا سردی لگ رہی ہے آنگن میں, ان کو اندر بلا لو, وہ بھی ہاتھ سیک لیں گے. باپ کہتا چپ کرو, یہ کمبل لے آؤ اور دادا کو دے آؤ. بچہ دادا کو کمبل دینے جاتا, وہ واپسی پہ کمبل لے آتا ہے, کہتا دیا نہیں, کہتا نہیں آدھا پھاڑ کے دے دیا, آدھا رکھ لیا, کل آپ بھی بوڑھے ہوں گے. یہ ہے بھیا, جیسا کرو گے ایسا بھرو گے. ایبسلیوٹلی آئی مین بیوٹیفل. بہت خوبصورت میسج شکیل صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. بہت شکریہ, آپ کے آنے کا بہت شکریہ, بہت اچھا لگا مل کے. بہت شکریہ. آئی مین آپ کا کام ہم دیکھتے ہیں, لیکن وہ ان پرسن مل کے ویسے بھی آپ کو زیادہ مزہ آتا ہے. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت, اور شکیل صاحب کے اسپیشل جو یہ لاسٹ میسج ہیں ود رسپیکٹ ٹو دا پیرنٹ تھنگ, اور یہ مقافات عمل کی انہوں نے بات کی ہے, جو کریں گے وہ بھریں گے, اس پر بڑا فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اسی تھاٹ کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لے رہے ہیں, دوبارہ ملاقات کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.